बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे नावल दिल अजीज की आज है 16वीं किस्त। तो चलते हैं, देखते हैं हमारी अगली किस्त के अंदर क्या हो रहा है। क्योंकि हवेली के अंदर शादी का माहौल है और जिनकी शादियां हैं वो चले गए हैं शॉपिंग वगैरह करने। तो चलते हैं कि देखते हैं क्या हो रहा है। देख लाइबा, अब अगर तुमने इनकार किया तो बगैर कुछ भी लिए मैं तुम्हें वापस हवेली ले जाऊंगा। फिर पहनना वही ड्रेसेस जो तुम्हारे लिए बड़ी अम्मा पसंद करेंगी। हारिस लाइबे के इनकार से कटा चुका था, जो अब तक तकरीबन 50 ड्रेसेस को देख चुकी थी। इसे कोई ड्रेस पसंद ही नहीं आ रहा था, जबकि हारिस को अब इस पर गुस्सा आ रहा था। अब मुझ पर नहीं सूट कर रहा कुछ तो मैं क्या करूं, इसमें मेरा क्या कसूर है। एक ही बार तो शादी होनी है, ड्रेस तो वो ही लेनी चाहिए ना जो मुझ पे अच्छा लगे। लाइबा हारिस की तरफ देखती हुई बोली, जबकि इससे सूट न करने वाली बात पर हारिस तो इतराज कर रह गया, क्योंकि वो ड्रेसेस बहुत प्यारे थे और हर ड्रेस ही लाइबा पर बहुत खूबसूरत लग रहा था। और मैडम का मानना था कि इस पर कोई ड्रेस सूट नहीं कर रहा। अगर तुम्हें पसंद को देखा जाए ना तो तुम आज की रात पर तो यहीं गुजारोगी। चुपचाप बैठी रहो, जो भी मैं पसंद करूंगा मैं खुद करूंगा। हारिस लाइबा का हाथ पकड़कर ऐसे सोफे पर जबरदस्ती बिठाते हुए बोला, जबकि वहां दाखिल होते हुए हारिस के दोस्त ने अपनी मुस्कुराहट दबाई। हारिस लाइबा को अपने दोस्त के बुटीक पर लेके आया था और यहाँ जदीद तरीन बहुत फैंसी और खूबसूरत ड्रेसेस थे, मगर इस हूर परी को कुछ पसंद आया था ना। अरे भाभी, क्या हो गया हुआ? लगता है आपको कोई ड्रेस पसंद नहीं यार। अच्छा नहीं, आप छोड़ें, आपका शोर पसंद लेकर लेते हैं। आप ये जूस पिए। हारिस का दोस्त जूस कर सामने टेबल पर रखते हुए बोला, क्योंकि वो कब से इन दोनों की बहस सुन रहा था। लाइबा ने मुंह बनाकर एक नजर हारिस को देखा, जो अब बहुत गौर से ड्रेस को देख रहा था, और फिर सामने पड़ा जूस का गिलास उठाकर पीने लगी। कर लेना पसंद खुद भी, मैं भी देखते हैं कौन सा कितना कोई खूबसूरत जोड़ा पसंद कर लेते हैं। आप लाइबा जूस पीते हो बड़बड़ाई हो। हारिस को देखने लगी, जो बहुत दिलचस्पी से एक ड्रेस को देख रहा था। आधा घंटा गुजरने के बाद हर हारिस को एक ड्रेस पसंद आया, और जो गोल्डन शेड में बनाया हुआ था। इस पर गोल्डन ही काम था और वह ड्रेस काफी खूबसूरत लग रहा था। हारिस ने एक नजर लाइबा की तरफ देखा, फिर ड्रेस की तरफ। इससे इन दोनों का मैच परफेक्ट लगा और बगैर लाइबा से पूछे इसने वो ड्रेस पैक कर लिया, जबकि लाइबा मुंह बनाकर इसे देख रही थी। अलबत्ता ड्रेस पर लाइबा ने जरा ध्यान नहीं दिया था कि हारिस ने कैसा ड्रेस पसंद किया है और कैसा नहीं। चल ठीक है यार, अब चलते हैं, शाम गहरी हो रही है। हारिस अपने दोस्त के गले लगते हुए बोला, और फिर इससे खुदाफिज बोलता ड्रेस पकड़ा तो लाइबा के साथ वहां से निकलकर हवेली की तरफ रवाना हो गया, क्योंकि बड़ी अम्मा ने बोला था कि शाम से पहले वो घर लौट कर आए। मगर अब शाम के 7 हो रहे थे और अभी तक वो हवेली वापस नहीं गए थे। जरहार और एनी को हवेली पहुंचते पहुंचते रात के 8 बज चुके थे, और एनी तो साफ इनकार कर चुकी थी कि इस वक्त कोई ही नहीं जाएगी। इसलिए जरहार ने एनी और बिल्ला के लिए साथ सुबह शॉपिंग पे जाने का प्लान बनाया, जिस पर एनी ने कोई इतराज नहीं किया। दानिर और दनियाल को भी साथ लेकर जाए, ताकि वो दोनों में अपने निकाह की शॉपिंग कर ले। दानी तो मान गई, मगर दानियाल की तरफ से अभी कोई जवाब नहीं आया था, क्योंकि दानियाल अभी हवेली आया ही नहीं था। वो किसी काम से सिलसिले में दानिश के साथ बाहर गया था, और एनी से बता चुकी थी कि वह हवेली वापस आ चुकी है और वो वापस आ जाए। जिसके बदले दानियाल ने जवाब आया था कि वो जैसे ही अपने काम से फारग होता है वो हवेली आ जाएगा। और एनी इस वक्त दानियाल के आने का इंतजार कर रही थी, क्योंकि इसने दानियाल को सुबह शॉपिंग के लिए मनाना था। एनी कोई किताब पढ़ने में मसरूफ थी। जब इसकी कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई तो एनी ने अंदर आने की इजाजत दी, और दानियाल इस कमरे में दाखिल हुआ। आए जनाब, आप ही का इंतजार कर रही थी। शुक्र है कि आप वक्त पर तशरीफ ले आए। एनी दानियाल की तरफ देखते हुए अपनी किताब बंद करके साइड पर रखी, तो दानियाल मुस्कुराते हुए इसके सामने आकर बैठ गया। यार, तुमने खुद ही तो भेजा था हम दोनों को, और अब शिकवा भी खुद ही कर रही हो। दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, क्योंकि इन दोनों को इस काम के लिए एनी नहीं बोला था जो वो दोनों करने गए थे। अच्छा छोड़ो इन बातों को, सुबह हम शॉपिंग पे जा रहे हैं और तुम भी हमारे साथ चल रहे हो, क्योंकि तुम्हारे निकाह का की शॉपिंग करनी है। एनी दानियाल की तरफ देखते हुए बोली, तो दानियाल ने अजीब सी शक्ल बनाई, जैसे इसका बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा हो कहीं जाने का। नहीं यार, तुम जानती तो हो कि मुझसे नहीं होती ये शॉपिंग, ना ही मुझे शॉपिंग करनी आती है। तुम जा रही हो ना तो तुम भी कर लेना मेरे लिए शॉपिंग। जो भी लाओगी मैं खुशी खुशी पहन लूंगा। दानियाल मुस्कुराते ही बोला। एनी ने से घूरा, जो हमेशा की तरह एक ही जवाब दे रहा था, इंसान बनो दानी, ये तुम्हारी निकाह की शॉपिंग है, कोई आम शॉपिंग नहीं जो तुम मुझे बोल रहे हो कि मैं ले आऊं। सुबह तुम इंसानों की तरह टाइम से तैयार हो जाना। तुम्हें हमारे साथ चलना है तो चलना है। हर हाल में एनी ने जैसे ऐसे हुक्म सुनाया था कि वो जानती थी कि दानियाल हमेशा से शॉपिंग के लफ्ज से ही दूर भागता था। वो कभी भी शॉपिंग करने के नहीं गया था। इसकी शॉपिंग हमेशा साइमा बेगम ही करती थी, जबकि इतना बड़ा होने के बावजूद भी दानियाल को इतना तक नहीं मालूम था कि शॉपिंग कैसे की जाती है। लेकिन मेरे जाने का क्या फायदा यार, दानियाल ने फिर से एहतजा करनी चाहिए। तुम अपने निकाह का जोड़ा खुद लोगे, बगैर किसी की हेल्प के, सिर्फ अपना नहीं बल्कि दानियाल का भी खुद लोगे। अब कोई फजूल बेस मत करना और जाओ जाके सो जाओ।
تم تھک چکے ہوگے، صبح تمہیں وقت پر اٹھنا ہے تاکہ ہم ٹائم سے شاپنگ پہ جا سکیں۔ اپنی بات مکمل کر کے اینی نے اسے جانے کو بولا، جبکہ ہمیشہ کی طرح اپنی بات نہ مان جانے پر دانیال نے منہ بسورا۔ جاؤ بھی، اب مجھے اس طرح کیوں دیکھ رہے ہو؟ رات کے 10 بج رہے ہیں، جا کے سو جاؤ۔ اینی نے دانیال کو دوبارہ جانے کو بولا تو دانیال برا سا منہ بنا کر اٹھا اور کمرے سے نکل گیا۔ دانیال کے جاتے ہی اینی نے مسکرائی اور کھڑی ہوئی، کیونکہ اسے بیلا کو بھی دیکھنے جانا تھا جو زرحان کے ساتھ پتہ نہیں کہاں نکلی ہوئی تھی۔ اینی نے پہلے بیلا کو زرحان کی کمرے میں دیکھا، مگر وہاں تو اندھیرا تھا اور جب کمرے میں کوئی نہیں تھا، اور پھر وہ حویلی میں 2-3 جگہ پر دیکھ کر باہر لان کی طرف آئی، جہاں سامنے ہی اسے مصطفیٰ دانش بیٹھے ہوئے دکھائی دی۔ وہ کوئی بحث کرنے میں مصروف تھے۔ اینی آہستہ سے قدم اٹھاتی ان کے قریب جانے لگی۔ ہاں تو اگر تمہیں اتنا ہی شوق ہے تو تم خود پی کر دکھاؤ، مجھے کوئی چیلنج کر رہے ہو؟ مصطفیٰ دانش کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ ان کے سامنے ایک سگریٹ کی ڈبی اور ایک لائٹر پڑا تھا جو مصطفیٰ حویلی کے چوکیدار کے لیے لایا تھا، مگر چوکیدار کسی ضروری کام سے باہر گیا ہوا تھا، اور اس بات سے ان دونوں کی بحث شروع ہوئی تو دانش نے بولا کہ وہ اسے سگریٹ پی کر دکھائے، جبکہ اس کے چیلنج کو نہ مانتے ہوئے مصطفیٰ نے الٹا دانش کو چیلنج کیا کہ وہ سگریٹ پی کر دکھائے۔ دیکھو تم مجھے چیلنج مت کرو، اگر میں نے پورا کر دیا تو تم مشکل میں آ جاؤ گے، دانش نے مصطفیٰ کو وارن کیا۔ میں تمہیں چیلنج ہی کر رہا ہوں دانش، تم مجھ سے یہ سگریٹ پی کر دکھاؤ، تم مجھے جو بھی بولو گی میں وہی تمہیں کر کے دکھاؤں گا۔ مصطفیٰ نے چیلنج اس کے آگے رکھا تو دانش نے ایک نظر مصطفیٰ کا دیکھا، پھر سامنے رکھی ڈبی میں سے ایک سگریٹ نکال کر لائٹر کی مدد سے جلایا اور ہونٹوں میں دبا کر ایک کش لیا۔ کچھ فاصلے پر آتی اینی یہ ساری کارروائی دیکھ چکی تھی، مگر ان دونوں میں کسی نے بھی اینی کو نہیں دیکھا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہ سب؟ اپنی دانش نے دوسرا کش لگایا ہی تھا جب اسے اپنے ٹھیک پیچھے اینی کی آواز سنائی دی، جبکہ اپنے ٹھیک پیچھے سے اینی کی آواز سن کر سگریٹ کا دھواں اس کے گلے میں ہی اٹک گیا اور بری طرح کھانسنے لگا، جبکہ اینی کو وہاں دیکھ کر مصطفیٰ ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا ہوا۔ میم آپ یہاں؟ دانش اپنی کھانسی پر قابو پاتے ہوئے بولا۔ میں نے پوچھا ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اینی نے اس کی بات کو اگنور کر کے اپنا سوال پوچھا تو دانش نے اپنا سوکھا گلا ترک کیا اور جانتا تھا کہ اینی اب کسی بھی آفیسر کو سگریٹ پینے کی اجازت نہیں دیتی، اور نہ ہی اینی کے حکم کے خلاف آج تک کوئی کیا تھا، اور آج تو اینی نے خود اپنی آنکھوں سے دانش کو سگریٹ پیتے دیکھ لیا تھا۔ اب تو دانش کو لگ رہا تھا کہ اس کی گنتی ضرور شہیدوں میں ہوگی۔ وہ میم اس میں میری کوئی غلطی نہیں، مجھے مصطفیٰ نے چیلنج کیا تھا۔ دانش فوراً سارا الزام مصطفیٰ پر ڈال گیا۔ اینی نے مصطفیٰ کی سرد نظروں سے دیکھا تو وہ گڑبڑایا۔ نہیں آپی، یہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ مجھے چیلنج کر رہا تھا کہ میں سگریٹ پیوں۔ مصطفیٰ نے اپنی صفائی پیش کی، جبکہ اینی دونوں کو ہی سرد نظروں سے دیکھ رہی تھی، کیونکہ ان دونوں کی ہی ساری گفتگو وہ سن چکی تھی۔ یہ سگریٹ تم نے پی ہے؟ اینی زمین پر گری تھوڑی سی جلی ہوئی سگریٹ کی طرف اشارہ کرتی ہوئی بولی۔ دانش نے اپنا گلا تر کرتے اس بات میں سر ہلایا۔ اور تم نے اسے چیلنج دیا تھا، رائٹ؟ اینی اب مصطفیٰ کی طرف دیکھتے ہوئے بولی۔ اس نے سر جھکا کر آہستہ سے ہاں میں سر ہلایا۔ تم تو نہیں جانتے ہمارے قانون میں سگریٹ پینے والوں کے لیے کیا سزا ہے؟ اینی دونوں کو سنجیدہ نظروں سے دیکھتی ہوئی بولی، جن کے سر جھکے ہوئے تھے۔ لیٹ ٹو 20 leaps off the ground and come quickly۔ یعنی ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے بولے تو ان دونوں جھٹکے سے سر اٹھا کر اینی کی طرف دیکھے، کیونکہ جہاں وہ چکر لگانے کو بول رہی تھی وہ لان تو کافی بڑا تھا۔ لیکن میم، دانش سے کچھ بولنا چاہے 40۔ اینی نے ان کی سزا بڑھائی تو وہ دونوں بغیر ادھر ادھر دیکھے لان میں بھاگنے لگے، ورنہ ایک سیکنڈ میں اور بھی بڑھا وہاں پر کھڑے ہو کر ٹائم ویسٹ کرتے تو ان کی سزا بڑھتی جانی تھی۔ اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑا زرحان یہ ساری کارروائی دیکھ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی سوئی حویلہ کو اپنے کمرے میں لے کے آیا تھا، مگر لان میں چلتا منظر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اتفاق سے اس نے اسی وقت اپنے ہاتھ میں سگریٹ جلا کر پکڑی ہوئی تھی، مگر اینی کی ساری کارروائی دیکھ کر بے ساختہ اس نے سگریٹ ایش ٹرے میں مسل دی، جیسے اینی اگلے ہی لمحے اسے بھی سزا سنائے گی۔ یقیناً وہ دنیا کا پہلا مرد تھا جس نے اپنی بیوی کے ڈر سے سگریٹ پینا چھوڑ دی تھی۔ صبح اینی کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے دائیں جانب دیکھا، جہاں بیلا اس کے بالکل قریب گہری نیند سو رہی تھی۔ اینی سے دیکھ کر مسکرائی، تھوڑا سا اٹھ کر اس کی پیشانی کو چوما، بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نماز پڑھنے کے بعد سو گئی تھی۔ شاید 3 دنوں سے تھکن ہی اتنی تھی کہ وہ مسلسل جاگ نہ سکی، اور اب صبح کے 10 بجے اس کی آنکھ کھلی تھی، جبکہ بیلا بھی ابھی تک گہری نیند میں تھی۔ شاید وہ بھی رات کو لیٹ سونے کی وجہ سے ابھی تک ویسے ہی سو رہی تھی۔ اپنا اینی فریش ہو کر نکلی اور بیلا کے پاس بیٹھ کر نرمی سے اٹھانے لگی۔ بیلا میری جان اٹھ جائیں، دیکھیں صبح ہو گئی ہے۔ اینی بیلا کے ماتھے پر سے بال پیچھے کرتے ہوئے محبت بھرے لہجے میں بولی تو اینی کا لمس محسوس کرتے ہی بیلا نے ہلکی ہلکی آنکھیں کھول کر اینی کی طرف دیکھا جو مسکراتے اسے دیکھ رہی تھی۔ اینی کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک خوبصورت سی مسکان آ گئی۔ مام کی جان اٹھ جائیں، آپ کو پتہ ہے نا آج ہم نے کہاں جانا ہے؟ اینی بیلا کے بالوں میں ہلکی ہلکی انگلیاں چلاتے ہوئے بولی۔ یہ اس کا ایک انداز تھا بیلا کو اٹھانے کا اور سستی کو دور کرنے کا۔ اس طرح بیلا سست نہیں پڑتی تھی اور وہ ہنستے ہوئے مسکراتے اٹھتی تھی، باقی بچوں کی طرح نہ چہرے پر سستی ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی تھی۔ گڈ مارننگ مام، بیلا اینی کے کال پر کس کرتے ہوئے بولی۔ یہ بیلا کی اینی کے لیے مارننگ کس ہوتی تھی جو وہ ہر روز اینی کو دیتی تھی۔
गुड मॉर्निंग मोम की जान, आप जल्दी से उठ जाएं, फ्रेश हो जाएं, फिर हमें चलना है, बहुत देर हो चुकी है और अभी तक आपने नाश्ता भी नहीं किया। एनी बीला को उठाकर अलमारी की तरफ बढ़ती हुई बोली और अलमारी से बीला के कपड़े निकाले और इसे नहाने वॉशरूम में चली गई नहलाने। तकरीबन 15 मिनट बाद बीला बिल्कुल तैयार थी। एनी ने इसके बाल बनाकर वो ड्रेसिंग टेबल पर रखा और बेड से अपना दुपट्टा उठाकर इसे सलीके से अपने सर पे लिया और बीला के साथ कदम कमरे से बाहर की जाने बढ़ाए। बीला और एनी सीढ़ियां उतरकर नीचे आई तो हवेली के तमाम अफराद सामने ही लॉन्च में बैठे थे। एक तो आज इतवार का दिन था, दूसरा आई रात को दुल्हनों को माइयों को बिठाया जाना था, जिसकी वजह से हवेली में मेहमानों की आमद जारी हो चुकी थी। ऐसे ऐसे मेहमानों की जानब हवेली की जानब आ जा रहे थे। मर्द हजरात शादी के तमाम इंतजाम देखने में मसरूफ थे। अस्सलाम वालेकुम। एनी दावत में दाखिल होते ही बोली वालेकुम अस्सलाम। उठ गई तुम दोनों? बड़ी अम्मा एनी और बीला की तरफ देखते बोली, जबकि बीला जरहान को देखते ही एनी से अपना हाथ छुड़ाकर भागकर जरहान की गोद में बैठ गई। जी, एनी ने सिर्फ इतना ही बोला था और सामने सोफे पर बैठ गई, मगर एनी के बैठने से सबको हैरत का झटका लगा, क्योंकि इस सोफे पर कुछ इंच के फासले पर शराजी सिकंदर बैठे थे, जबकि एनी तमाम तर हारी जगह छोड़कर सिर्फ इसी सोफे पर बैठी थी जहाँ शराजी सिकंदर मुजबर जमा थे। शराजी सिकंदर को खुशगवार हैरत हुई। वो की खुशी और हैरत के मिलजुल तासरात लिए एनी की तरफ देख रहे थे, जो इनके करीब ही बैठी थी। जरहान की गोद में बैठी बीला की तरफ देख रही थी, जिनके चेहरे के तासरात बिल्कुल नॉर्मल और नरम थे। अच्छा, फिर तुम लोगों ने नाश्ता भी नहीं किया होगा, सबसे पहले नाश्ता कर लो, फिर कुछ और। अम्मा जान एनी की तरफ देखते हुए मुस्कुराकर बोली, तो बदले में एनी भी हल्का सा मुस्कुराई। हाँ बेटा, वो तीनों भी किचन में ही मौजूद है, शायद आज इनका भी नाश्ता करने का इरादा नहीं था, या फिर आज वो तुम दोनों का इंतजार कर रही थी। जीनत बेगम ने एनी को फारिया लाइबा और दानिर के बारे में बताया। जी ठीक है, एनी इनकी तरफ देखते हुए मुस्कुराकर बोली और फिर को अपनी तरफ आने का इशारा किया। तो बीला ने जरहान की तरफ देखा, जैसे जरहान को कहना चाह रही हो कि आप भी साथ चलें। जरहान ने मुस्कुराते हुए इसके कान में कोई सरगोशी की दो जोर से खिलखिलाई और फिर इसकी गोद से निकलकर एनी के पास आ गई। एनी सोफे से उठी और बीला का हाथ थाम कर किचन की जाने बढ़ी। देखा चाचा जान, मैंने बोला था ना कि आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, आप फिक्र मत करें। एक न एक दिन हूर का दिल भी आपको कबूल कर लेगा। और हम फिर से मुस्कुराकर बोला तो उन्होंने दिल से मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाए, जबकि बड़ी अम्मा ने खुदा को शुक्र अदा किया। वो भी तो यही चाहती थी कि इनकी पोती का दिल इनकी बेटी की तरफ से साफ हो जाए और इनका बेटे बाप बेटी के दरमियान दूरी की कोई दीवार न रहे। और आहिस्ता आहिस्ता इन्हें ये दूरी खत्म होते हुए दिखाई दे रही थी, जबकि शराजी सिकंदर भी काफी दिनों से ये नोट कर रहे थे कि एनी के बोलने का और बात करने का तरीका बदल चुका था। वो अब इस अंदाज में शराजी सिकंदर को मुखातब नहीं करती थी जिस अंदाज में वो शुरू से करती आई थी। अब वो इसका लहजा नरम होता था, जबकि पहले इसके लहजे सख्त होता संजीदा होता था। मगर वो अब शराजी सिकंदर से बहुत नरमी से बात करती थी। शराजी सिकंदर ने महसूस किया था कि इसके लहजे में हसरत और मोहब्बत झलकती थी, मगर वो अपने सर झटक इस बात को नजरअंदाज कर देते थे। इन्हें लगता था कि शायद इनका वहम है, क्योंकि इतनी जल्दी एनी ने माफ कर दिया ये सोच भी नहीं सकते थे। मगर अब इन्हें आहिस्ता आहिस्ता महसूस हो रहा था जैसे वह एनी बदल रही है। एनी बीला के साथ किचन में दाखिल हुई तो सामने ही इसे लाइबा, फारिया, दानियर दिखाई दी। फारिया और लाइबा कुछ बनाने में मसरूफ थी, जबकि दानियर टेबल पर बैठी अपने बाजू टेबल पर रखे हाथ अपने माथे पर टिकाए इन दोनों को देख रही थी। क्यों इनके इससे कुकिंग बिल्कुल नहीं आती थी, लिहाजा वो सिर्फ इन्हें कुकिंग करता हुआ देख ही सकती थी। तेरा अपनाया जा रहा है सुबह सुबह। एनी कुर्सी घसीट कर बीला को कुर्सी पर बैठाते हुए बोली, तो एनी की आवाज सुनकर फारिया और लाइबा ने एकदम पलट कर एनी की तरफ देखा, जो आप कुर्सी घसीट कर खुद भी बैठ चुकी थी। कुछ नहीं आपी, हम आपके लिए खाना बना रहे हैं। फारी मुस्कुराते हुए बोली, क्या क्यों, आज कोई खास बात है क्या? एनी इनका अपने लिए खाना बनाना कुछ समझ नहीं आया। आपके साथ बैठकर खाने को जी चाह रहा था, सोचा कि आज नाश्ता रहने ही देते हैं और खाना बनाते हैं ताकि हम सब एक साथ मिलकर बैठ के खाएं, सिर्फ हम सब भी नहीं और कोई नहीं। लाइबा एनी की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोली। तो लाइबा की बात पर एनी में मुस्कुरा दी। इतना इस्तेमाल करने की क्या जरूरत थी? एनी फारिया और लाइबा की तरफ देखते हुए बोली, जब कोई तकरीबन 4 से 5 पकवान तैयार कर चुकी थी। ये तकलीफ थोड़ी है आपी, हम हमारी बड़ी बहन सारी जिंदगी आपका इंतजार किया। हमने सारी जिंदगी अपने दिल में ये हसरत रखी कि कब हमारी बहन हमारे साथ होगी, कब हम इन्हें देखेंगे, कब इनसे बातें करेंगे और कब इनके साथ वक्त गुजारेंगे। मगर आपको हमने देख तो लिया, लेकिन आप हमारे साथ वक्त नहीं गुजारती। फारी ने सारी बात बताते हुए आखिर में शिकवा भी कर दिया। चंदा में बहुत मसरूफ होती हूँ। एनी इसके शिकवे पर मुस्कुराती हुई बोली, और अपनी इन मसरूफियात में थोड़ा सा वक्त अपनी छोटी बहनों के लिए भी निकाल लिया करें। यकीन माने हमें आपकी बहुत ज़रूरत है। लाइबा टेबल पर खाना लगाते हुए बोली, तो एनी हंस पड़ी। मेरी छोटी बहनों को मेरी कितनी ज़रूरत है ये मैं भी जानती हूँ,
مگر میں مجبور ہوں، مجھے اپنے فرض نبھانے ہیں اور اپنے فرض کو میں اپنے رشتوں کی نظر نہیں کرنا چاہتی۔ اینی مسکراتی ہی بولی جبکہ اتنی سی دیر میں فاریہ اور لائبہ ٹیبل پر کھانا لگا چکی تھی۔ چلیں ابھی پہلے کھانا کھا لیں، چھوڑیں سب باتیں، پھر آپ سب کو شاپنگ کے لیے بھی جانا ہے۔ لائبہ اینی کی طرف دیکھتی ہوئی بولی مگر آخر میں اس نے ایک مشکوک نظروں سے دانیر کی طرف دیکھا جبکہ دانیر اس کی بات کا مطلب سمجھ کر ایسے گھورتی رہی کیونکہ وہ صبح سے دانیر کو بہت تنگ کر رہی تھی کہ وہ اپنے ہونے والے شوہر کے ساتھ شاپنگ پہ جا رہی ہے جبکہ دانیر کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ لائبہ کی زبان کسی طرح بند کروا دے جو صبح سے بند ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ کچھ دیر میں کچن میں چاروں بیٹھی کھانا کھا رہی تھی جب کہ ان کی باتیں اور ہنسی مذاق جاری تھا جن کی آوازیں لاؤنج میں بیٹھے حویلی کے افراد بھی سن سکتے تھے مگر ان کے لیے یہ بات بہت خوشی کی باعث تھی کہ انہیں اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھی ان میں گل مل رہی ہے۔ انہیں دانیر بیلا کے ساتھ ناشتہ کر کے دوبارہ لاؤنج میں آئی تھی کیونکہ ان سب کو شاپنگ کے لیے جانا تھا اور گھر پر 12 بج چکے تھے۔ اینی کے پاس فضول وقت بالکل نہیں تھا، کل اسے دانیال کے ساتھ M&A کو گفتگو کرنا تھا، اس کے لیے انہیں ایک سالٹ پلان کی ضرورت تھی۔ وہ ابھی تک اس کے اپنے آفیسر کے ساتھ کوئی میٹنگ ارینج نہیں ہوئی تھی اس لیے وہ کافی فکر مند تھی اور شاپنگ کرنے کے بعد جلد سے جلد حویلی سے فارغ ہو کر آفس جانا چاہتی تھی۔ چلو ٹھیک ہے بڑی اماں ہم نکلتے ہیں، وہ دونوں باہر ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ اینی بڑا یما کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، اس کا اشارہ زرحان اور دانیال کی طرف تھا۔ ٹھیک ہے بیٹا ہے سے جاؤ، خدا تم لوگوں کو اپنے ایمان میں رکھے۔ بڑی اماں اس کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولی۔ تو اینی سب کو خدا حافظ کہتی دانیال اور بیلا کے ساتھ باہر آ گئی جہاں دانیال اور زرحان ان کے انتظار کر رہے تھے۔ گاڑی اپنی منزل کو رواں دواں تھی۔ دانیال ڈرائیونگ کر رہا تھا جبکہ اس کے ساتھ والی سیٹ پر زرحان برجمہ تھا اور پیچھے اینی، بیلا اور دانیال بیٹھی تھی۔ اینی کھڑکی کے باہر نظر آنے والے مناظر پر نظریں ٹکائے اپنی سوچوں میں گم تھی، مسلسل کچھ سوچ رہی تھی۔ زرحان نے شیشے سے اینی کی طرف دیکھا جو چہرے کھڑکی کی طرف کی اپنی سوچوں میں گم تھی۔ اپنی زندگی کو یوں سوچوں میں ڈوبا دیکھ کر زرحان ہلکا سا مسکرایا۔ موم بیلا نے رینا کو اینی کو پکارا مگر اینی اپنی سوچوں میں اس قدر ڈوبی ہوئی تھی کہ اسے بیلا کے پکارنے کا پتہ ہی نہ چلا اور ایسی ہی تھی جب وہ اپنی سوچوں کی دنیا میں پہنچتی تھی تو اپنے آس پاس کی ہر چیز کو فراموش کر دیتی تھی۔ لو جی پہنچ گئی ہورولین سکندر اپنی سوچوں کی دنیا میں، اب دیکھتے ہیں کہ ان کی واپسی کب ہوتی ہے۔ دانیال ہنستے بولا، وہ تو بچپن سے ہی جانتا تھا کہ اینی یہ واحد کام ہے جس میں وہ ہر چیز کو فراموش کر دیتی ہے، یہاں تک کہ خود کو بھی۔ جانے اس کی سوچیں اتنی گہری کیوں تھی کہ جب وہ اپنی سوچوں کی دنیا میں جاتی تھی تو اسے ایسا ہوش ہی نہیں ہوتا تھا کہ وہ اپنی دماغ کی گہرائیوں میں اتر جاتی تھی۔ موم اینی کو اپنی طرف متوجہ ہوتا نہ دیکھ کر بیلا نے اس کے بازو کو ہلکا سا ہلایا تو اینی نے چون کر بیلا کی طرف دیکھا۔ موم میں نے چٹوس کھانے ہیں۔ بیلا اینی کی طرف دیکھتی ہوئی بولی تو اینی ہلکا سے مسکرائی۔ اس کا چھوٹا سا بیگ جو ہر وقت بیلا کے پاس موجود ہوتا تھا کہیں باہر جانے کے لیے وہ پکڑ کے ریس میں سے چٹوس نکال کر دیے۔ تھینک یو بیلا پکڑتی ہوئی بولی اور پھر اسے کھول کر کھانے لگی۔ ڈیڈ آپ کھائیں گے چٹوس؟ بیلا سیٹ سے تھوڑا سا زرحان کی طرف ہوتے ہوئے بولی تو زرحان نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں پرنسس صاحب کھائیں۔ زرحان گردن موڑ کر بیلا کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، بھائی میں تمہارے ڈیڈ سے پہلے تمہارا بیسٹ فرینڈ ہوں، مجھ سے تو پوچھ لو۔ دانیال کو بیلا کا صرف زرحان کو مخاطب کرنا ہضم نہیں ہوا تھا اس لیے وہ شیشے سے بیلا کو دیکھتے ہوئے بولا۔ دانیال کی بات سن کر بیلا نے تھوڑا سا آگے ہو کر دانیال کی طرف دیکھا، شاید وہ دیکھ رہی تھی کہ اب وہ اس کے منہ میں چٹوس ڈالے کیسے، جبکہ بیلا کو معاملہ کرتے ہوئے دیکھ کر زرحان نے اسے پیچھے سے پکڑ کر اپنی گود میں اٹھایا۔ آپ تو میرے بیسٹ فرینڈ ہونا، بیلا اس کے منہ میں چٹوس ڈالتے ہوئے بولی۔ دانیال ہنستے ہوئے چور سے ہاں میں سر ہلایا۔ پھر آپ کو سب گدا کیوں کہتے ہیں؟ بیلا نے ایک نیا سوال کیا جبکہ بیلے کی اچانک سوال پوچھنے پر دھماکہ زوردار کے ہی گاڑی میں گونجا اور دانیال نے بری سی شکل بنا کر بیلا کی طرف دیکھا جو معصومیت سے چٹوس کھاتے ہوئے اس کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تمہاری موم کا قصور ہے، اگر وہ پہلے ہی دن مجھے ایسے شاہرانہ قلب سے نہ نوازتی نا تو آج تم مجھ سے یہ سوال نہ پوچھتی رہی ہوتی۔ پرنسس، دانیال شیشے سے اینی کو گھورتے ہوئے بولا جبکہ دانیال کے انداز پر اینی آشش کر اٹھی۔ میری بیوی کو گھورنا بند کرو گدھے کہیں کے۔ زرحان سامنے لگے شیشے کو گھما کر الوداع کرتے ہوئے بولا جبکہ دانیال کو دوبارہ گدھا کہلانے پر جانے پر بیلا زوروں سے ہنسی۔ یہ تم دونوں میاں بیوی ہو نا، تم دونوں نے میری زندگی خراب کر دی، اوپر سے یہ اپنی اولاد کو بھی اپنے ساتھ بنایا ہے۔ آخر تم لوگ مجھ سے چاہتے کیا ہو؟ ایک ہی بات بتا دو۔ دانیال فل ڈرامائی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا جیسے ڈرامے میں کوئی کسی سے تنگ آ کر بولتا ہے کہ تم مجھ سے چاہتے کیا ہو، بس یہی بتا دو۔ شٹ اپ دانی، چپ چاپ ڈرائیونگ کرو۔ اسے ڈپٹا تو وہ منہ لاتے ہوئے خاموش ہو گیا جبکہ بیلا بھی دوبارہ پیچھے آ چکی تھی اور بیلا دانیال دونوں ہی بالکل بچوں کی طرح بیٹھی چٹوس کھا رہی تھی جبکہ بیلا نے تو چٹوس کھاتے ہوئے اپنے ہاتھ منہ اچھے سے گندے کر لیے تھے۔ اینی بیلا کی طرف دیکھ کر ہنسی جو اپنے ہاتھ اور منہ چٹوس کھاتے ہوئے بہت گندے کر چکی تھی۔ اینی نے ٹوشی پکڑ کر اچھے سے اس کے منہ
اور حادثہ کہ جب بیلا نے بری طرح اپنے ناک کو بھی ہاتھ کی وجہ سے رگڑا تھا، اسے جوز ناک میں بھی چلے گئے۔ ہاں، اینی نے دوبارہ ٹیشو پکڑ کے اس کے ناک کے اوپر لگے چٹوز کو صاف کیا اور ایک بار پھر اس کے منہ کو اچھے سے ذرا سا ٹیشو سے صاف کیا۔ گندی بچی، اینی بیلا کے ناک کو ہلکا سا دباتے ہوئے بولی تو وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ دانیال نے ایک نظر دانیال کو دیکھا جو کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے چٹوز کھانے میں مصروف تھی۔ اتنی دیر دانیال کو دیکھنے کے بعد اتنا تو وہ سمجھ ہی گیا تھا کہ وہ بہت کم گو لڑکی ہے، زیادہ باتیں کرنا اسے پسند نہیں تھا، وہ زیادہ خاموش رہتی تھی، مگر وہ تھی بہت معصوم، معصومیت اس کے چہرے سے جھلکتی تھی اور اس کی خوبصورتی کو مزید بڑھاتی تھی۔ دانیال نے اس کے چہرے سے نظر ہٹاتے ہوئے پورے فوکس سے گاڑی ڈرائیونگ کرنے لگا، جبکہ فرحان وقفے وقفے سے شیشے میں نظر آنے والی اینی کے عکس کو دیکھتا تھا۔ شاید وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور تھا، مگر اینی اس کی نظریں خود کے وجود پر بخوبی محسوس کر سکتی تھی، مگر وہ کوئی بھی رد عمل پیش نہیں کر رہی تھی اور نہ ہی یہ محسوس ہونے دے رہی تھی کہ اسے معلوم ہے کہ زہرا اس کی طرف دیکھ رہا ہے۔ مگر زرحان بھی کوئی چھوٹا بچہ تھوڑی تھا، اس نے بھی ایک دنیا دیکھی تھی، ایک زمانہ گزرا تھا، اسے پتا تھا کہ اینی بخوبی محسوس کر سکتی ہے کہ زرحان اسے دیکھ رہا ہے، مگر وہ محسوس نہیں ہونے دے رہی۔ ہماری میں سارے مہمان ہو چکے تھے، چونکہ آج دلہنوں کو مائیوں بٹھانا جانا تھا، اس لیے ابھی زیادہ تر عورتوں کی ہی آمد تھی اور مرد حضرات بہت کم تھے۔ مائیوں کی رسم حویلی کے اندر ہی کی جانی تھی، اس لیے حویلی کے اندر ہی سارے انتظامات کیے گئے تھے اور مردوں کو الگ اس طرف آنے کی ہرگز اجازت نہیں تھی۔ فاریہ شیشے کے سامنے کھڑی خود کو تیار دیکھ رہی تھی، جو پیلے رنگ کے جوڑے میں ملبوس پھولوں کے مہکتے زیورات پہنے بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ پیلے رنگ اس پر بہت کھلا تھا، جبکہ پھولوں کے زیورات اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہے تھے۔ وہ آج ارحم کے نام کی دلہن بن کر کھڑی تھی اور آج اس نے ارحم کے لیے مائیوں بیٹھنا تھا اور اگلے 2 دن بعد اس کی ارحم کی پناہ میں ہونا تھا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یہ سوچ کر فاریہ کا دل ایک دم سے تیز رفتار میں دھڑکا۔ ایک آخری نظر خود کے وجود پر ڈال کر وہ بیڈ پر بیٹھ کے اور لائبہ کو دیکھنے لگی، جس کا دوپٹہ بیوٹیشین سیٹ کر رہی تھی۔ لائبہ اور فاریہ کے جوڑے بالکل ایک جیسے تھے، جبکہ پھولوں کے زیورات بھی ایک جیسے تھے۔ وہ دونوں بہنیں بالکل سیم ٹو سیم تیار ہوئی تھی اور دونوں ہی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ پیلا رنگ دونوں پر ہی بہت جچ رہا تھا۔ آ جائیں جی دلہنیں، آپ کو نیچے انتظار کیا جا رہا ہے، اینی کمرے میں داخل ہوتے ہی بولی تو فاریہ لائبہ نے بے اختیار سر اٹھا کر اینی کی طرف دیکھا، جو ہلکی سبز رنگ کی فراق میں ملبوس تھی۔ چہرے پہ کوئی میک اپ نہیں تھا، جبکہ اس نے کوئی جویلری بھی نہیں پہنی تھی، صرف ہلکے رنگ کا سب جوڑا ہی تھا، جو اس کی دودھالی رنگت کو بہت نکھار رہا تھا۔ وہ زیادہ ہیوی نہیں تھا، مگر وہ اتنا سمپل بھی نہیں تھا، اور وہ اینی پر بہت جچ رہا تھا۔ آپ یہ کیا، آپ تیار نہیں ہوئی؟ لائبہ اینی کی طرف دیکھتے ہوئے عجیب سی شکل بنا کر بولی، جیسے اسے اینی کا تیار ہونا نہ ہونا بالکل ہی پسند نہ آیا ہو۔ پسند تو فاریہ کو بھی نہیں آیا تھا، کم سے کم وہ ہلکا سا میک اپ ہی تو کرتی، ہلکی سی جویلری تو پہنتی، مگر وہ تو بالکل سادے سی کھلی میں موجود تھی۔ مجھے کیا ہے، میں تو تیار ہوں۔ اینی ایک نظر خود کو اوپر سے نیچے تک دیکھتے ہوئے بولی، کہاں تیار ہیں آپ؟ نے نہ کوئی جویلری پہنی ہے، نہ ہی آپ نے میک اپ کیا ہے، ہاتھ آپ کے ویسے ہی ہال ہیں، پلیز آپ بھی تھوڑا سا تیار ہو جائیں پلیز۔ فاریہ منت کرنے والے انداز میں بولی، یار تم لوگ جانتی ہو نا کہ مجھ سے یہ سب نہیں پہنا جاتا۔ اینی لاچاری سے بولی، کیونکہ واقعی میں اس سے یہ سب ہینڈل کرنا بہت مشکل کام تھا۔ تو آپ زیادہ مشکل کام تھوڑی ہے، آپ بس تھوڑا سا تیار ہو جائیں۔ لائبہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے لا کر بٹھایا اور پھر ہلکے رنگ کی لپسٹک پکڑ کر اس کی جانب بڑھائی۔ اینی نے ایک نظر فاریہ اور لائبہ کے چہرے کی طرف دیکھا، نظروں میں دیر و امتجاد لیے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ پھر اینی نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ وہ لپسٹک پکڑی اور ہلکی ہلکی گلابی ہونٹوں پر لگائی۔ ابھی یہ بھی۔ فاریہ نے گلاب کی گجرے پکڑ کر زبردستی اینی کی کلائی میں پہنا دیے۔ اینی چاہ کر بھی ان دونوں کو منع نہیں کر سکتی تھی کہ وہ دونوں اس کی چھوٹی بہنیں تھیں اور کتنے ماہ سے وہ اینی کو تیار کر رہی تھی۔ اسے زیادہ تیار ہونے کا بول بھی نہیں رہی تھی، بس وہ چاہتی تھی کہ اینی تھوڑا بہت تیار ہو جائے، اور ان دونوں نے مل کر اینی کو تیار کر بھی دیا تھا۔ لیکن صرف لپسٹک گجروں پر بات ختم نہیں ہوئی تھی، انہیں اینی کو ہلکے پھلکے ایئر رنگ بھی بنائے تھے۔ اب بس بھی کرو نا، کہ یہ نہ ہو میں سب اتار دوں۔ اینی اس کی طرف دیکھتے ہوئے چلا کر بولی۔ وہ دونوں مسکراتی ہوئی پیچھے ہٹ گئی، تب ہی کمرے میں دانیال داخل ہوئی، جس نے گہرے گلابی رنگ کے پیروں کو چھوتی فراک پہنی ہوئی تھی، ہلکے سے میک اپ کے ساتھ بالوں کو پش میں کھلا چھوڑا ہوا تھا، ہلکی پھلکی جولی پہنے وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ہمیشہ کی طرح چہرے پر نظر آنے والی معصومیت اس کی خوبصورتی کو چار چاند لگا رہی تھی۔ دانیال کے پیچھے ہی کمرے میں بیلا داخل ہوئی، اس نے گلابی اور سبز رنگ کا غرارہ پہنا ہوا تھا اور گلے میں ایک چھوٹا سا دوپٹہ لیا ہوا تھا، بالوں کو کھلا چھوڑا ہوا تھا اور چھوٹے چھوٹے گلابی سے لبوں پر پنک کلر کی لپسٹک تھی۔ وہ معصوم سی پری اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ اسے دیکھ کر وہاں پر موجود سب لڑکیاں مسکرا اٹھی اور بالکل کسی گڑیا کی طرح لگ رہی تھی۔ ہماری پرنسس تو اتنی پیاری لگ رہی ہے ماشاءاللہ۔ لائبہ نے چٹا چٹ بیلا کے دونوں گام چوم لیے۔ میری موم کتنی پیاری لگ رہی ہے۔ بیلا کی نظریں صرف اینی پر تھی، وہ لگ ہی اتنی پیاری رہی تھی، بے شک اسے میک اپ کی بالکل ضرورت نہیں تھی،
मगर हल्की सी लिपस्टिक को बला शान लगाने से ही वो निखर सी गई थी। और मॉम की बीला भी बहुत प्यारी लग रही है, मेरी डॉल। एनी इसकी गाल को सीधे से चूमते हुए बोली, आप ही बड़ी अम्मा सबको बुला रही हैं, अब हम चले, देर हो रही है। दानिर एनी की तरफ देखते हुए बोली। तो इन्हें इस बात में सर हिलाए और फिर लाइबा फारिया को लेकर वहां कदम नीचे की जान बढ़ाए, जहां तमाम मेहमान मौजूद थे। दोनों के आने का इंतजार कर रहे थे क्योंकि इन्होंने माइयों की रस्म शुरू करनी थी। यार आपको पता है ना कि मॉम इतनी प्यारी लग रही हैं। बीला इस वक्त बाहर लॉन में जरहान की गोद में बैठी इसे बता रही थी। इस वक्त हवेली के तमाम मर्द हजरात बाहर लॉन में मौजूद थे, जबकि अरहम, हारिस, दानियाल, दानिश, मुस्तफ़ा, जरहान एक साथ कुर्सी पर करीब ही कुर्सियों पर बैठे थे। बस कर दो मेरी प्रिंसेस, आपको अभी मालूम नहीं कि आपके डैड कितने बेसब्रे हैं आपकी मॉम के मामले में। ऊपर से ये 10वीं बार जो आप बता रही हो कि आपकी मॉम बहुत प्यारी लग रही है। जरहान बीला के कान के करीब झुकते हुए हल्की सी आवाज में बोला, जबकि बीला को जरहान की बात बिल्कुल समझ नहीं आई और वो एक बार फिर से शुरू हो चुकी थी, मगर वो एनी के बारे नहीं बल्कि दानिर के बारे में बोल रही थी। आनी ने बहुत प्यारे कपड़े पहने हैं, वो बहुत प्यारी लग रही हैं। आपको पता है कि फारिया आनी और लाइबा आनी डॉल बनी हुई है, बिल्कुल बारबी डॉल, इतनी प्यारी लग रही है। विलन दोनों हाथ आपस में मिलाती मुस्कुराते हुए बोली, जैसे वो अपने हाल में फारिया और लाइबा के वजूद को तस्वर कर रही हो। लाइबा और फारिया के जिक्र पर अरहम और हारिस ने बेग वक्त एक साथ झटके से गर्दन घुमाकर बीला की तरफ देखा, जो जरहान को इन दोनों के बारे में तफसील से बता रही थी। इन्होंने ब्लू कलर के कपड़े पहने हुए हैं, फ्लावर वाली ज्वेलरी भी बहुत प्यारी लग रही है। आई ना डैड, हम दोबारा अंदर जाकर देखते हैं। बीला जरहान को अपने साथ चलने का बोली, जबकि अंदर जाना तो मर्द हजरात के लिए ममनू था। नहीं प्रिंसेस, हम अभी नहीं जाएंगे, एक बार ये फंक्शन खत्म हो जाए फिर हम अंदर जाएंगे। ओके, जरहान ने इसे प्यार से समझाना चाहे, और तुम दोनों भी अपने ध्यान किसी और तरफ कर लो, इसने सिर्फ इतना ही बताना था। जरहान अरहम और हारिस की तरफ देखते बोला, जो जब तक बीला को देख रहे थे जैसे इससे मजीद बोलने का इंतजार करते हों, जबकि जरहान की इस तरह बोलने पर वो दोनों शर्मिंदा हो गए थे। कुछ ही देर में फारिया तो सख्त हो थक चुकी थी, मगर लाइबा खुश होते हुए हल्दी लगवा रही थी और साथ साथ सबको बोल भी रही थी कि ज्यादा लगाएं, इस तरह इस पर ज्यादा ग्लो आएगा। जबकि सामने एक लड़की गोलदारे बनाए दरम्यान में ढोलक रखे ढोलक बजा रही थी, और इसके कुछ फासले पर दानीर और अनी एक साफे पर बैठे इनको देख रही थी। इन्हीं को इनके खानदान में सभी जानते थे, क्योंकि निकाह पर बड़ी अम्मा ने सबको बहू के तौर पर इंट्रोड्यूस करवा चुकी थी, मगर अब वो अपनी हवेली की बेटी की तरह इंट्रोड्यूस करा रही थी। जबकि इन्हीं को कोई खास दिलचस्पी नहीं थी किसी को भी अपने बारे में बताने की, इसलिए वो खामोशी से दानीर के साथ एक साइड पर बैठी हुई थी। एनी सोफे पर बैठी सामने ढोलक बजाती लड़कियों को देख रही थी। जब इसका फोन वाइब्रेट हुआ तो एनी ने फोन अपने सामने की जरहान का मैसेज था, जिसमें वो बोल रहा था कि बीला ऊपर कमरे की तरफ गई है और ऊपर के पोर्शन में कोई नहीं है, इसलिए किसी तरह वो बीला को वहां से ले आए। जरहान का मैसेज पढ़कर एनी ने मशकूक नजरों से दोबारा मैसेज की तरफ देखा। इसे कुछ गड़बड़ लग रही थी, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही तो इसने बीला को बाहर जाते देखा था। अब वो बोल रहा था कि बीला ऊपर है। इसे कुछ शक हुआ, और शक करती भी क्यों ना, आखिर वो आदमी फोर्स में थी, इतनी आसानी से वो किसी की बातों में नहीं आने वाली थी। एनी ने एक गैरदारी तो नजर उठाकर सीढ़ियों की तरफ देखा, जहां ऊपर की राहदारी में से बीला भागती हुई दिखाई दी। इसके साथ 2-3 और बच्चे भी थे। जरहान की कही बात पर इसने फौरन यकीन कर लिया, क्योंकि वो बीला को अपनी आंखों सामने देख चुकी थी। इसलिए सोफे से उठी और सीढ़ी को जाने बढ़ गई ताकि वो बीला को नीचे लेकर आए, क्योंकि ऊपर वाले पोर्शन में कोई भी नहीं था। ऐसे में अगर बच्चे वहां अकेले हो तो कोई भी चोट वगैरह लगवा सक लेते। बीला के साथ एनी को इन बच्चों की भी फिक्र थी, क्योंकि सीढ़ियों का दरवाजा खुला था जो टेरेस की तरफ जाता था, और वहां पर मुख्तलिफ किस्म की लाइट्स लगी थी, कुछ बोर्ड थे, बिजली का काम था। अगर इन बच्चों में कोई भी वहां पहुंच जाता और कोई उल्टी हरकत करता तो यकीनन इनका बहुत नुकसान होना था। इसलिए एनी ऊपर की जानब चलेगी ताकि इन सब बच्चों को वापस नीचे ला सके। अभी एनी वहां से गुजर ही रही थी जब किसी ने इसका कलाई पकड़कर इसे कमरे के अंदर खींचा, इसके मुंह पर हाथ रखकर दरवाजा बंद किया और इसे दरवाजे के साथ पिन किया। कमरे में अंधेरा था, इस वजह से एनी देख नहीं सकती थी कि इसके सामने कौन खड़ा है, मगर वो भी जान गई थी कि इसके सामने खड़ा शख्स जरहान सिकंदरी है, क्योंकि वो इसे इसकी खुशबू से भी जानती थी। जरहान ने एनी की तरफ देखा, जिसके चेहरे के बाहर से पड़ने वाली हल्की हल्की रोशनी से इसके चेहरे को ज्यादातर ही मरकर हल्का हल्का अयान कर रहा था। जरहान ने हाथ बढ़ाकर स्विच बोर्ड से लाइट ऑन किया तो अगले ही पल सारा कमरा रोशनी से नहा गया। जरहान ने नजरें घुमाकर एनी की तरफ देखा, जो उसे बुरी तरह घूर रही थी। आप में जरा नाम की शर्मनाक की चीज नहीं है। एनी अपने मुंह पर जरहान का हाथ पीछे ढकते हुए गुस्से से बोली, शर्म तो वो बहुत है मेरी जान, तुम्हारे शोर बहुत शरीफ बनता है, बस तुम्हें देखते ही शर्म कहीं और दूर सो जाती है, वरना मैं तो खासा शरीफ इंसान हूँ। जरहान एनी के चेहरे पर नजर टिकाते बोले, मेरे साथ अदर फ्री होने की जरूरत नहीं, और ये जो आप ने हरकत की है ना, मेरा दिल चाह रहा है कि मैं आपको चूम लूँ।
जरहान ने फौरन इसकी बात काटी, जबकि इसके एक नए शोशे पर एनी का दिमाग घूम ही गया। मानो अगर इसके पास इस वक्त गन मौजूद होती तो इसने जरहान को ऊपर पहुंचा ही देना था। अच्छा छोड़े गुस्सा, अपनी मिजाजी खुदा को इस तरह नहीं घूरते, लड़की को ना मिलते हैं। जरहान अपने चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट से जाए एनी की तरफ देखते हुए बोला, जबकि एनी इसकी बात को नजरअंदाज करती बाहर जाने के लिए मुड़ी। किधर बेगम, कहाँ जाने की तैयारी है? एक तो आप यहाँ तक लाने के लिए इतनी मेहनत मजदूरी करनी पड़ी, और आप हो पूरे अपने दीवाने को बगैर दीदार करा के छोड़े जा रही हैं। जरहान एनी को पीछे से अपने हिसाब में लेते हुए शौक अंदाज में बोला, जबकि जरहान के ऐसे बोलने पर एनी फौरन समझ गई कि ये जरहान का ही किया धरा था, क्योंकि इन बच्चों को भी जरहान ही अपने ऊपर लेके आया था होगा, ताकि ऐसे देखकर एनी पर आए। जैसे जरहान को पहले यकीन था कि एनी मैसेज देखकर इसकी बात का यकीन नहीं करेगी, इसलिए ने पहले बच्चों को ऊपर लाकर छोड़ दिया ताकि इनके पीछे एनी भी बुराए। बहुत प्यारी लग रही है, तो जिंदगी लग रही हो। जरहान इसकी कानों सरगोशी कर नमा आवाज में बोला, कोई नई बात बताएं? एनी बेनियाजी से बोले, जबकि इसकी मुजाहमत जारी थी। जितना इसके साथ तोड़ने की कोशिश करती उतना ही मजबूती से इसे पकड़े खड़ा था। मेरी नीयत खराब हो रही है तुम पर। जरहान ने बारीक कमरू सरगोशी करते हुए कान को चुमा। आपको पहले दिन से ही नीयत खराब है मुझ पर, एनी इसके हाथों पर दबाव डालते हुए बोली, जबकि जरहान अपना हिसार मजीद तंग कर गया। अब वो मुकम्मल जरहान के हिसार में कैद खड़ी थी। तो मुझे बेकारी ही लड़की। जरहान की आंखों में हमारा उतर, आपका दिमाग खराब हो चुका है। एनी दांत पीसती हुई बोली, क्योंकि जरहान की बेबाक बातें इसका तपा रही थी। हाँ, तुम्हें देखकर। जरहान ने इसकी गाल पर लब रखी। आप मुझसे फ्लर्ट कर रहे हैं? एनी नाखियों सिकोड़ी, नहीं प्यार कर रहा हूँ। जरहान ने बोलकर इसकी गाल को हल्का सा दांतों से काटा। पीछे हटे वरना मैं आपका सर फोड़ दूंगी। एनी भरपूर मुजाहमत करते बोले, बहुत ही जालिम हो बीवी यार। फरहान ने नरमी से इसको अपनी जानिब की और अपने दोनों हाथ इसके कमरे पर बांध कर बगौर इसके चेहरे को देखने लगा। आपकी सोच से भी ज्यादा। एनी अपने सामने खड़े खूबसूरत और बेहद हैंडसम मर्द को देखती बोली, तुम एक बार मेरे काबू तो आओ, सारे हिस्सा में एक बार ही लूंगा। फरहान ने एक झटका देकर अपने करीब किया और इससे अपने दोनों के दरमियान 2 इंच का फासला भी मिट चुका था। अब वो दोनों रूबरू एक साथ बेहद करीब खड़े थे। कौन से हिसाब? एनी ने फरहान से पूछा, ये तुम्हें इसी दिन बताऊंगा जिस तुम तो मेरे काबू में आ गई। अब बस तुम मेरे पास आने की तैयारी पकड़ो। जरहान इसकी सब्ज आंखों में अपनी ब्राउन आंखें गाड़ते हुए एक अजल बोला, लेट मी गिव यू अ सिचुएशन। एनी जरहान की आंखों में देखती मोहब्बत भरी लेजेंड बोली, जबकि इसके अंदाज से पहले तो जरहान हैरान हुआ, मगर फिर इसके होंठों पर एक दिलकश मुस्कुराहट रहेंगी। हाँ बोलो। जरहान ने बोलकर इसके बाल खोल दिए जो हल्के फुल्के से जुड़े में कैद थे। मेरे ऑफिस के पास एक अस्पताल है, वहाँ पर वो अच्छे डॉक्टर बैठते हैं। मेरे साथ चल कर एक बार इनसे अपना चेकअप करवा लें। मुझे उम्मीद है कि इसके बाद आपका दिमाग की तवाज़ुन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एनी जरहान की तरफ देखते हुए मासूमियत बदले जी बोली, जबकि जरहान जो इसके बालों में चरत छिपा इसकी बात सुनने में मसरूफ था। इसकी बात समझ आने के बाद इसने झटके से सर उठाकर एनी की तरफ देखी। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम मुझे पागल बोल रही हो? जरहान एनी को घूरते हुए बोला, तो एनी ने बगैर किसी हो के इस बात में सर है। एनी जरहान को एक पागल ही समझती थी। वो अब तो वो इसे पागल बोल भी चुकी थी। चलो ये भी ठीक है, तुम्हारे मामले में तो मैं वैसे भी पागल ही हूँ। जरहान एनी की शरारत समझकर मुस्कुराते हुए बोला। तो एनी ने ताज्जुब भरी नजरों से जरहान को देखा और फिर इसके सीने पर दोनों हाथ रख के इसे पीछे की तरफ धक्का दिया। मेरा दिमाग खराब करने की जरूरत नहीं है। ये जो आपने झूठ बोलकर मुझे ऊपर बुलाया है ना, इसका बदला मैं आपसे लाजमी लूंगी। एनी जरहान को घूरते हुए बोली। जरहान अपनी मुस्कुराहट दबाई और फौरन एनी को पकड़ा जो कमरे से जाने की तैयारियों में थी। क्या मसला है आपके साथ? जरहान के दोबारा पकड़ने पर चिल्लाकर बोली। मोहब्बत का। जरहान एक आंख दबाते हुए बोला और पूरे फोकस से इसकी गुलाबी लबों पर किया, जहाँ हल्की हल्की पिंक लिपस्टिक थी। इसके होंठ पर जगह और सांसों का तबादला करने लगा। इसकी लम्स बेहद नरमी थी, जबकि जरहान की अचानक इस हरकत एनी की पूरी आंखें खुल गई। जरहान कोई देखती रह गई जो इसके पर झुका इसकी सांसें पीते हुए मदहोश हो चुका था। एनी की महसूस हो रहा जैसे जरहान को अब इसके साथ की बेहद जरूरत है। आखिर वो भी एक इंसान था, एक मर्द था। अगर इसका निकाह एनी के साथ ना हुआ तो बात अलग थी, तब वो अपने जज्बात संभाल कर रख सकता था। मगर अब जब एनी भी अपने सारे जज्बात जरहान के आगे यान कर गई थी, रूप से जब जरहान भी इसे टूट कर मोहब्बत करता था, तो अपने अंदर के जज्बात वो एनी के सामने क्यों ना जाहिर करता। वो अपने हर अमल से एनी को ये बात बावर करवाता था कि वह सिर्फ एनी का इंतजार कर रहा है। वह सिर्फ एनी की बात का मान रखकर इससे दूर रहे, वरना एक हलाल रिश्ता होते हुए 4 महीने से अपनी बीवी से दूर था, और वजह सिर्फ एनी थी। जरहान आहिस्ते से पीछे हटा और एनी की तरफ देखने लगा, जिसके होंठ पर लगी हल्की सी पिंक लिपस्टिक अब बिल्कुल खत्म हो चुकी थी, जबकि आंखें बंद किए सुर्ख चेहरा जगाए अपनी सांसें बहाल कर रही थी।
کتنی عجیب بات تھی نا، ایک دنیا جو اینی کے نام سے ڈرتی تھی، لوگ اسے غیر ہم شفاق آفیسر کے نام سے جانتی تھی، اپنے شوہر کے آگے بالکل بے بس تھی۔ اپنے شوہر کے آگے اس نے کبھی وہ ہتھیار نہیں آزمائے جو اپنے دشمنوں کے آگے آزماتی تھی، وہ ہمیشہ اس کے آگے ہتھیار ڈال دیتی تھی۔ شاید یہ اس کی محبت تھی جو اس کے دل میں زرحان کے لیے بے تحاشا تھی، اور شاید زرحان بھی اس کی محبت شد کو جانتا تھا، اس لیے تو وہ اس کے اتنے قریب آ کر اسے آزماتا تھا۔ زرحان نے آہستہ سے اینی کو اپنے گلے لگایا اور اس کے بالوں میں انگلی چلانے لگا۔ اینی کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے زرحان اس پر کوئی سور پھونک رہا ہے، وہ کوئی جادوگر تھا جو مدہوشی کا جادو چھڑک رہا تھا۔ اینی کو اس وقت کوئی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، نہ تو وہ اپنے دل کی آواز سن سکتی تھی اور نہ ہی زرحان کو، وہ صرف محسوس کر رہی تھی اپنی شوہروی قربت کو، اپنے شوہر کے ساتھ کو اور اس کے حصار میں ملنے والے سکون۔ بہت انتظار ہے تمہارے اس مشن کے ختم ہونے کا، اس کے بعد میرا دل چاہتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ساری دنیا گھوموں، مگر شرط یہ ہے کہ ساتھ صرف تمہارا ہو۔ مجھے نہیں لگتا کہ تم میرے دل کے حال سے نہ واقف ہو، تم واقف ہو کہ تمہارا شوہر تمہارے لیے کتنا تڑپ رہا ہے۔ زرحان اینی کے کھلے بالوں میں اپنا چہرہ چھپاتے ہوئے سرگوشی نما آواز میں بول رہا تھا، جبکہ اس کے ایک ایک لفظ اور اینی کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ مجھے اب چلنا چاہیے، بڑی اماں میرا انتظار کر رہی تھی۔ اینی زرحان سے الگ ہوتے بولے۔ زرحان نے آہستہ سے سچ چھوڑ دیا کہ وہ اپنے جذبات کو مزید ہوا نہیں دینا چاہتا تھا، اسے اب صبر کرنا تھا اور اس کے جذبات اسے بے قابو کر رہے تھے۔ اینی زرحان سے الگ ہوئے بغیر زرحان کی طرف دیکھے کمرے سے نکل گئی۔ جبکہ اینی جاتی ہی زرحان نے سر دابری اور پھر اپنا دایاں ہاتھ اپنے چاکلیٹ براؤن ہاتھوں میں پھیر کر خوبصورتی سے مسکرایا۔ اینی کا وجود زرحان سکندر کو کتنا سکون دیتا تھا، یہ شاید زرحان سکندر کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ کچھ دیر بعد مائیوں کی رسم سب ادا کر چکے تھے اور دلہنوں کو وہاں سے کمرے میں بھیج دیا گیا تھا۔ فاری کو اس کی ایک کزن سب سے چھپا کر اسے ٹیرس پر لے گئی تھی، جہاں وجہ کیا تھی یہ اس نے فاریہ کو نہیں بتائی تھی، مگر یہ ضرور بتایا تھا کہ اگر وہ ٹیرس پر نہ گئی تو اس کو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ جبکہ اس کی بات سن کر فاریہ کافی حیران ہوئی، پریشانی کے عالم میں وہ بھی اس کے ساتھ چلی گئی۔ اب اپنی کزن کے ساتھ ٹیرس پر موجود تھی، جہاں ان دونوں کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ فاریہ کو تھوڑا تھوڑا خوف محسوس ہوا، کیونکہ اس کی کزن ابھی یہ بول کے گئی تھی کہ وہ لائبہ کو بھی اوپر لے کر آتی ہے، اور وجہ پھر بھی نہیں بتا کر گئی تھی۔ فاریہ کی نظر اب چاروں طرف گھمائی اور پھر وہاں پر رکھی کرسی پر بیٹھ گئی، کیونکہ آگے ہی بہت تھکی ہوئی تھی اور ان قبر میں مزید کھڑے رہنا اس کی بس کی بات نہیں تھی، اس لیے وہ پرسکون ہو کر وہیں پر بیٹھ گئی، جبکہ چہرہ ہاتھوں میں پر لگی ہلدی پہلے ہی صاف کر چکی تھی۔ کیا خیال ہے مسز، اپنے حال میں ہی رہنا ہے یا باہر میں نکلنا ہے؟ فاریہ کو اپنے کان کے قریب ارحم کی باریک گبری آواز سرگوشی نما آواز سنائی دی۔ وہ اچھل کر کرسی سے کھڑی ہوئی۔ آپ یہاں؟ فاریہ ارحم کی طرف دیکھتے ہوئے اٹکتے لہجے میں بولی۔ جی ہاں، میں یہاں، ارحم اس کرسی پر بیٹھتے ہوئے بولا۔ پھر فاریہ کی طرف دیکھا جو پیلے رنگ کے جوڑے میں ملبوس حیران و پریشان سی ارحم کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ارحم نے فاریہ کی کلائی پکڑ کر کھینچ کر اسے اپنی گود میں بٹھایا، جبکہ ارحم کی اس حرکت پر فاریہ نے بکھلا کر دوبارہ کھڑا ہونا چاہا تو ارحم نے اس کی کمر پر اپنے دونوں ہاتھ باندھ کر اس سے یہ ارادہ ناممکن بنا دیا۔ بہت تعریف سنی تھی تمہاری کہ میری دلہن بن کر بہت خوبصورت لگ رہی ہے، اور سوچا کہ دیکھ بھی لوں، مگر یہ ظالم سماج جو ہم لوگوں کے بیچ آ چکا ہے، جنہوں نے کچھ دن کے لیے پابندی لگا دی، ان کا کیا کریں؟ مگر خیر، انہیں کیا پتا کہ ان کی ظالم سماجی ہمارے آگے بالکل نہیں چلتی۔ ارحم فاریہ کی کلائی میں پہنے گلاب کے گجروں کو چھوتے ہوئے بولا۔ فاریہ کے جسم ہلدی اور مسحر کی خوشبو ارحم میں عجیب سا احساس پیدا کر رہی تھی، جبکہ اس خوشبو میں پھولوں کی ملاوٹ ارحم کو بہت اچھی لگ رہی تھی۔ چھوڑیں مجھے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ فاریہ بھرپور مزاحمت کرتے ہوئے بولی۔ ارحم کی اس قدر نزدیکی پر وہ سرخ انگار بڑھ چکی تھی، جبکہ دل پسلیاں دوڑ کر باہر آنے کو تیار تھا۔ اپنی مائیوں کی دلہن کو نہار رہا ہوں اور کیا کر رہا ہوں میں نے؟ ارحم اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگاتے ہوئے بولا، جبکہ فاریہ بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ یہاں سے غائب ہو جائے۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ انسان بن کر بیٹھو، صرف 15 منٹ کا وقت لیا ہے اور میں نہیں چاہتا کہ ان 15 منٹوں کو تم اپنی مزاحمت کی نظر کرو۔ اگر اب ایک بار بھی تم نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی تو میں پوری رات تمہیں یہیں بٹھا کر رکھوں گا۔ ارحم فاریہ کے ہاتھوں کو قابو کرتے ہوئے بولا، جو کہ مسلسل مزاحمت کر رہے تھے۔ جبکہ ارحم کی بات سن کر فاریہ کی مزاحمت ایک دم سے تنگ پڑ گئی۔ وہ ساری رات یہاں بالکل نہیں بیٹھ سکتی تھی، وہ بھی ارحم کے قریب، ارحم میں گود میں۔ تو بس یہ سوچ کر ہی فاریہ کے کانوں سے دھواں نکلتے کو آ رہے تھے۔ گڈ گرل۔ فاریہ کی مزاحمت کرتے نہ دیکھ ارحم نے اس کی گال پر لب رکھتے ہوئے بولا، یعنی ارحم کی دھمکی فاریہ پر اثر کر چکی تھی۔ بیلا تو بول رہی تھی کہ تم بہت پیاری لگ رہی ہو، مگر مجھے تو ایسا کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ ارحم ایک بھرپور نظر فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ تو ارحم کی بات سن کر فاریہ حف کی بھری نظروں سے ارحم کی طرف دیکھی، یعنی سب اس کی تعریف کر رہے تھے اور بول رہا تھا اس میں سے کچھ نہیں دکھائی دیا۔ آدھا اور کہیں کہ لگتے ہیں آنکھیں کہیں بیچ آئے ہیں۔ فاریہ دل ہی دل میں ارحم کو ڈھیر کلاواز سے نوازا، بلکہ اس سے زیادہ خوبصورت لگ رہی ہوں۔ ارحم نے محبت سے بولتے ہوئے اس کی پیشانی چومی، جبکہ ارحم کی اگلی بات سن کر فاریہ نے اب خود کو
غیروں کو لباس سے نوازا۔ ارحم کے ایسے بولنے پر وہ بےتحاشا خوش ہوئی تھی۔ آخر وہ اس کی دلہن تھی، ہمایوں بھی اس نے ارحم کے لیے ہی بیٹھنا تھا اور وہی اس کی تعریف کر رہا تھا۔ اس سے زیادہ خوشی کی بات کیا ہوگی؟ سچ کہہ رہی ہیں آپ؟ فاریہ ارحم کی طرف دیکھتی ہوئے مسکرا کر بولی۔ ہاں، تمہارے معاملے میں کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ ارحم نے مسکراتے ہوئے اس کی گال پر لب رکھے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو، اب میں نے جانا ہے۔ فاریہ اٹھنے کی کوشش کرتے بولی، کیونکہ اس نے صرف اپنی تعریف سننی تھی جو وہ سن چکی تھی، اب وہاں رکنے کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ جبکہ فاریہ کو بھیجنے کا ارادہ ارحم کا نہیں تھا، اس لیے اپنی گرفت مضبوط کر گیا۔ چھوڑو مجھے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ کوئی دیکھ لے گا۔ فاریہ اپنی کمر سے ارحم کے بازو ہٹانے کی کوشش کرتی گھبراتے ہوئے بولی، بے فکر ہو، یہاں کوئی نہیں دیکھے گا، تم بس اپنے شوہر کی فکر کرو۔ ارحم فاریہ کا چہرہ پکڑ کر اپنے چہرے کے قریب کرتے ہوئے بولا۔ تو ارحم کے اس حرکت فاریہ گھبرائی۔ ویسے 2 دن بعد تم میری دسترس میں آ جاؤ گی اور میں اتنا بے صبرا بالکل نہیں ہوں کہ 2 دن کا انتظار نہ کر سکوں، مگر وہ کیا ہے نا، مجھے اپنی دلہن کو دیکھنے کا بہت دل چاہ رہا تھا اور میں نے اس سے ملنے آ گیا۔ ارحم اسے اپنے اور نزدیک کرتے ہوئے بولا، جبکہ اس کے جسم سے ہلدی اور مسہر گل کی ملی جلی خوشبو اس سے مہکا رہی تھی۔ پلیز چھوڑیں، مجھے جانا ہے۔ فاریہ نے پھر سے مزاحمت کی۔ جانا؟ چلی جانا، اتنی جلدی کیا ہے؟ پہلے اپنے شوہر کے ہاتھوں ہلدی تو لگوا لو۔ ارحم جو ہلدی اپنے ساتھ ہی لایا تھا تھوڑا سا جھک کر زمین سے پکڑتے ہوئے بولا اور پھر انگلیوں کے پورے سے تھوڑی سی ہلدی لگا کر اس نے پہلے فاریہ کی دونوں گالوں پر لگائی اور پھر شرارت سے مسکراتے ہوئے اس کے ناک پر لگا دی۔ جبکہ فاریہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ فاریہ کے گھورنے پر دیکھنے سے ارحم نے کہک لگایا تو فاریہ نے اسے گھورتے ہوئے اپنی ناک سے ہلدی سے گال سے رگڑی، جس کی وجہ سے ناک پر لگی ہلدی ارحم کی گال پر لگ گئی اور وہ ہنسنے کی باری فاریہ کی تھی۔ بہت الٹے پنگے لے رہی ہو تم بیگم، وہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ۔ شاید تم جانتی نہیں کہ تمہارا شوہر کیا کر سکتا ہے۔ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ بغیر سمجھنے کا موقع دیے اس کے لبوں پر اپنے لب رکھ دیے، جبکہ فاریہ آنکھیں پھاڑ کر اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ ارحم نے نرمی سے اپنے لمس اس کی لبوں پر چھوڑا اور ہلکا سا دانتوں سے کاٹا تو فاریہ سسکی۔ چلو اب شاباش، اٹھو یہاں سے، تمہارے بیٹھنے سے میری ٹانگیں سوکھ گئی ہیں۔ ارحم فاریہ کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھتے ہوئے بولا، جبکہ ارحم کی بات سن کر وہ جھٹکے سے اس کی گود سے نکلی، جبکہ اس کا ہاتھ ابھی بھی ارحم کے ہاتھ میں ہی قید تھا۔ چھوڑیں میرا ہاتھ، مجھے جانا ہے۔ فاریہ اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتی ہوئی بولی۔ تو ارحم نے اس کا جواب گاؤ اپنی طرف کیا اور پھر نرمی سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے۔ ارحم کا نرم و گرم لفظ پیشانی پر محسوس کرتے فاریہ نے پل بھر کے لیے آنکھیں بند کی۔ چلو اب، اس سے پہلے کہ تمہیں ساری رات یہیں میرے ساتھ رکنا پڑے۔ ارحم فاریہ کا ہاتھ چھوڑتے ہوئے بولا۔ تو اندھے کو کیا چاہیے تھا؟ 2 آنکھیں؟ فاریہ بغیر ارحم کی طرف دیکھے بھاگتی وہاں سے نکل گئی، جبکہ ارحم مسکراتے اسے جاگتا دیکھ رہا تھا جو فل سپیڈ میں وہاں سے نکلی تھی۔ جیسے ارحم کا ارادہ ابھی بدل جائے تو وہ ابھی اسے یہاں اپنے پاس روک لے گا۔ ارحم مسکراتے ہوئے کرسی سے اٹھا اور کھڑا ہوا، اپنا ہاتھ اپنے سلکی براؤن بالوں میں پھیرا اور اپنا کرتا صحیح کرتے ہوئے قدم سیڑھیوں کی طرف بڑھائے۔ غائبہ خود کو دوپٹے سے آزاد کرتی ابھی بیڈ سے اٹھی ہی تھی جب اس کے کمرے کی لائٹ ایک دم سے بند ہو گئی۔ پھر اسے محسوس ہوا جیسے اس کے کمرے میں کوئی داخل ہوا ہو اور دروازہ بند کیا ہو۔ یہ دیکھ کر لائبہ بے حد گھبرائی اور بے حد دیوار سے جا لگی۔ کون ہے؟ لائبہ گہرے اندھیرے میں ڈوبے کمرے میں اس شخص کو ڈھونڈنا چاہا جب اچانک اسے اپنی کمر پر کسی کی سخت انگلیوں کا لمس محسوس ہوا۔ اگلے ہی لمحے وہ کسی کے مضبوط جوڑے سے سینے سے ٹکرائی۔ تمہارا حقدار، تمہارا محرم، اور کسی میں اتنی جرأت ہے جو میری منکوحہ کے کمرے میں اس طرح داخل ہو سکے؟ حارث لائبہ کے چہرے پر جھکتے ہوئے سرگوشی کرتے ہوئے بولا۔ آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ لائبہ اس کی زلف میں گھبراتے ہوئے بولی۔ اپنی مائیوں کی دلہن کو دیکھنے جو میرے رنگ میں ڈل کے کیسی لگ رہی ہے؟ حارث لائبہ کے چہرے پر نظر جماتے ہوئے بولا، جس کا چہرہ باہر سے آنے والی مدھم روشنی سے دھڑکا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ ویسے لگ تو کمال رہی ہو، بس ایک چیز کی کمی ہے۔ حارث بیڈ سے اپنی چھوٹی سی پلیٹ نما چیز اٹھاتے ہوئے بولا، پھر اگلے ہی لمحے لائبہ کو اپنے گالوں پر نیمی سی محسوس ہوئی، کیونکہ حارث اس کے گالوں پر ہلدی لگا رہا تھا۔ حارث کی انگلیوں کا لمس اپنے گالوں میں محسوس کر کے لائبہ کانپ کے رہ گئی۔ سب نے یہ رسم ادا کر لی، مگر جس کے نام کی ہلدی لگائی جا رہی تھی اس نے تو یہ رسم کی ہی نہیں۔ اس لیے سوچا کہ میں بھی یہ رسم پوری کر دوں۔ آخر 2 دن بعد تک تمہارا مجھ سے پردہ جو ہے۔ حارث ہلدی واپس بیڈ پر رکھ کر پاس سے ٹیشو پیپر پکڑتے ہوئے بولا اور پھر اپنے ہاتھ اس ٹیشو سے صاف کر کے ٹیشو سائڈ پر پھینکا اور لائبہ کی طرف متوجہ ہوا جو گم سی کھڑی تھی۔ چلو بتاؤ کہ میری دلہن بن کر کیسا محسوس کر رہی ہو؟ حارث اس کے گالوں پر لگی ہلدی کو ٹیشو سے صاف کرتے ہوئے بولا۔ آپ جیسے سڑے ہوئے کریلے کی دلہن بن کر کیسے محسوس ہو سکتا ہے؟ لائبہ کا اندازہ زج کرنے والا تھا۔ ہاں، یہ تم نے میں پرسوں بتاؤں گا کہ میں کتنا کڑوا ہوں، کتنا میٹھا ہوں، حارث دومانی انداز میں بولا۔ تو لائبہ نے اس کے سینے پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ کے اسے پیچھے کرتے ہوئے تھوڑا سا فاصلہ کم کیا، کیونکہ وہ اس کے ساتھ کچھ زیادہ ہی چپکا ہوا تھا۔
अभी 2 दिन बाकी हैं परसों में, तो अभी जाएं यहाँ से। मैं आगे बहुत थकी हुई हैं, अच्छा खासा चेंज करने जा रही थी। जिनकी तरह आप टपके आप लाइबा हारस की तरफ देखते हुए मुंह बनाकर बोली, तो मुझे भूल कर के मैं मेरी लड़की और जिन्नों वाला रूह तो मैंने तुम्हें 2 दिन बाद ही दिखाऊंगा। अभी तो मैं ऐसा कुछ भी करने का इरादा नहीं रखता। हारिस इसके अपने दरमियान 2 कदमों को फासला सिमटते हुए बोला, हारिस जाए ना यहाँ से, कसम से बहुत नींद आ रही है। लाइबा ने हारिस की मींद की, जबकि लाइबा के इस अंदाज पर हारिस के होठों तले तबस्सुम बिखर गया। ओहो मेरी बीवी को नींद आ रही है, चलो मैं सुलाता हूँ तुम्हें। हारिस इसे खींच के अपन मजीद करीब करते हुए बोला, नहीं मैं खुद सो जाऊंगी, अभी मुझे चेंज भी करना है। आप जाए यहाँ से, फारी बस आती होगी। लाइबा ने अपना खदशा पेश किया, क्योंकि इसे रह रहकर फारी की फिक्र हो रही थी। जिसने कमरे में आना था, मगर इसे क्या मालूम था कि इसकी बहन को भी इसके शोर की तरह इसकी बहन का शोर कैद करके टेरेस से बैठा है। नहीं आता कोई भी। तुम सर मेरी बात सुनो, कल मुझे तुम्हारे हाथों पर अपने नाम की मेहंदी सजी हुई दिखनी चाहिए और मेरा नाम ही लिखना होना चाहिए। हारस की रसार पर लब रखते हुए बोला, और मैं आपका नाम क्यों लिखूं? लाइबा शरारत से बोली, क्योंकि तुम मेरी दुल्हन हो, इसलिए तुम मेरे नाम की मेहंदी लिखवाओगी। हारस को शायद इसकी शरारत समझ नहीं आई थी, इसलिए तफसील से बताने लगी, जैसे लाइबा को मालूम ही ना हो कि हाथों पर मेहंदी शोर के नाम की लगाई जाती है। और समझे क्या मिलेगा? लाइबा मुद्दे पर आई, तुम्हारा शोर सारी जिंदगी ये हारस, इसने इसके दोनों हाथों को बारी बार लगभग से लगाया तो पहले ही मेरे हैं, कोई और बात बताएं। लाइबा बहुत फखर से बोली, जबकि लाइबा का यह फखर हारिस के होंठों से ज्यादा ना होने वाली मुस्कुराहट की वजह बना। आए दिल व जान से सिर उतारा। हारिस अपने होंठों को इसके चेहरे पर बेलगाम छोड़ चुका था, जबकि हारिस की होंठों का दरकता लफ्ज़ अपने चेहरों की एक एक नगोशियों महसूस कर रही थी। प्लीज हारिस जाए यहाँ से, फारिया आने वाली है और किसी ने देख ली तो बड़ी मकबता चल जाएगा। लाइबा मजाकमत करते हुए बोली, जबकि हारिस इसकी बात को नजरअंदाज करता इसकी गर्दन पर लब रख चुका था, जबकि हारिस की बेख्तियारी लाइबा की जान पर बनी हुई थी। हारिस प्लीज, लाइबा की जान लबों में आ चुकी थी। हारिस इतनी नजदीकी पर, जबकि हारिस अपने ही की जा रहा था। हारिस नजर उठाकर लाइबा की तरफ देखा, जो अस्सी खांसी बुखलाई थी, जबकि चेहरा खून झलकने को तैयार था। मध्यम रोशनी में भी हारिस लाइबा के चेहरे का मामला अच्छे से कर सकता था। अपने ये नाजुक मिजाजी कमरे में ही छोड़ कर आना, मेरे सामने ना तो तुम्हारी मुजाहमत काम करेंगी और नहीं तुम्हारी नाजुक मिजाजी। हारिस इसके नाक के साथ अपने नाक मिस करते हुए बोला, तो लाइबा ने बेख्तियार छड़छड़ी ली, सो जाना वक्त पर, ये 9 2 दिन में हैं तुम्हारे पास, नींद पूरी कर लो, इसके बाद तुम पर तुम्हारी नींदें हराम होने वाली हैं। हारिस ने लाइबा की पेशानी पर लब रखते हुए फिर इसके लबों को हल्का सा छुआ और फिर इसके गाल को थमाते हुए कमरे से निकल गया, जबकि लाइबा तो वहीं पर पत्थर बनी खड़ी थी। दरवाजे के बंद होने की आवाज़ में लाइबा होश के में गई, वैसे आवाई और जल्दी से आगे बढ़ गए कमरे की लाइट आन के और आईने के सामने जाकर खड़ी होगी। हाँ अल्लाह, या अल्लाह कितना बेशरम है। हुरा दिया, अपने मुझे माना कि मैं नॉवेल्स की हीरोइन जैसा मांगती थी आपसे, पर इतना बेशरम भी नहीं। तौबा, क्या करूं मैं? लाइबा अपना टमाटर की तरह सुर होता चेहरा आईने में देखती बोली और फिर सर झटक चेंज करने चलेगी। हमारी में एक रोशन सुबह ने जन्म दिया। रोशन सुबह की किरणें हवेली के कोने कोने में फैली हुई थी और हवेली दूसरी तरफ हवेली के अंदर हलचल मची हुई थी, क्योंकि आज मेहंदी थी और साथ दानियर का निकाह भी था। हर कोई अपनी तैयारी में मगन था। मुलाजमीन हवेली में किसी मक्खियों की तरह घूम रहे थे, कभी ये काम कर रहे थे, कभी जब जैनत बेगम और अम्मा जान मुलाजमों का सब काम सलीके से करवाने में मसरूफ थी। बड़ी अम्मा ने कुछ रिश्तेदारों के दरमियान लॉन्च में बैठी हुई थी, जबकि हवेली में आए मेहमान अपने अपने कमरों से निकलकर डाइनिंग रूम में बरजमा हो चुके थे, क्योंकि सब थोड़ी देर पहले नाश्ता कर चुके थे और अब सब लड़कियां ढोलक लेके बैठी हुई थी। उन सब के दरमियान लाइबा, जिसका अज़ल सही शर्म से कोई लेना देना नहीं था, और इन सब के दरमियान बैठी अपनी शादी की ढोलक को भी खुद बजाने में मसरूफ थी। ये सिर्फ इसलिए हो रहा था कि वहाँ ज़ीनत बेगम मौजूद नहीं थी। अगर वह लाइबा को इस तरह देख लेती तो ज़रूर इन्होंने दुल्हन बनी लाइबा का लिहाज किए बगैर इसे अपनी जुती का दीदार करवाना था। लाइबा बस कर दो, अगर अभी अम्मा यहाँ आ गई ना तो तुम्हारी मुरम्मत हो जानी है। फारिया लाइबा बाजों से हिलाती हुई बोली, क्योंकि आगे इसे 10 बार मना कर चुकी थी कि यहाँ से और जाए। दुल्हन अपनी शादी के ढोलक खुद नहीं बजाती, अच्छी नहीं लगती। जबकि लाइबा के कानों पर जून तक नहीं रेंग रही थी, वो बस अपने दिल के अरमान पूरी करने में मसरूफ थी। ऐसा तो मेरी दुश्मन बनी ही रहना, तुमसे मेरी खुशी देखी ही नहीं जाती। लाइबा ढोलक छोड़कर फारिया को घूरते हुए बोली। तो लाइबा इस बात पर फारिया के इसके कंधे पर एक जिद लगाई, क्योंकि वो बहुत फजूल बोल रही थी। फजूल बक मत करो और उठकर चलो मेरे साथ भी, ट्यूशन दानिर को तैयार करने आ चुकी है। इस वक्त हमें दानिर के पास होना चाहिए, कुछ ही देर में इसका निकाह है और हमें भी तैयार होना है। फारिया इसका हाथ पकड़कर जबरदस्ती अपने कमरे में अपने साथ खड़ा करते हुए बोली, और लाइबा को फौरन याद आया कि आज इसकी दोस्त का भी निकाह है, जो कुछ ही दिनों में इसकी बेहतरीन दोस्त बन चुकी थी। भला वो ये बात कैसे भूल गई थी? हाँ चलो, मुझे तो दानिर का ड्रेस भी देखना है था।
लाइबा डाइनिंग रूम से निकलते ही बोली, तेज कदम लेती हुई दानिर के कमरे की तरफ चल दी, जबकि फारिया से देखते ही वो सर झटका और कदम इसके पीछे बढ़ाए। लाइबा और फारिया जब दानिर के कमरे में दाखिल हुई तो ड्रेसिंग टेबल के सामने ही दानिर बैठी हुई थी और बेडशीट से तैयार करने में मसरूफ थी, जबकि बेड पर हल्का फुल्का सा लिबास पहने लेटने के अंदाज में बैठा एनी बैठी हुई थी। इसने अपना एक हाथ अपने माथे के नीचे रखा हुआ था और आंखें बंद की हुई थी, जबकि बीला वहां मौजूद नहीं थी। यकीनन वो बाहर जरहान या फिर दानियाल के साथ थी। अरे वाह, तुम तो कोई परी लग रही हो यार, लाइबा दानियर की तरफ देखती बोली, जो ऑफ वाइट मैक्सी पहने अपने लाइट से मेकअप करवा रही थी, जबकि मेकअप के बगैर भी वो ऑफ वाइट मैक्सी इसे बहुत खूबसूरत लग रही थी। दानियर ने आज पहली बार सफेद रंग पहना था और ये दनियाल ने पसंद किया था, और वो पसंद रंग जमीन रंग में आसमान से उतरी हुई कोई परी मरी हुई थी। दानियर को आज पहली बार एहसास हुआ था कि वो सफेद रंग में कितनी खूबसूरत लगती है। आज इसे दानियाल की पसंद बहुत खूबसूरत लग रही थी। ये चीज़ थी जो दानियाल ने अपनी ज़िंदगी में पहली बार पसंद की थी, और वह भी अपने शरीक हयात के लिए, जिसने कुछ ही देर में सारी ज़िंदगी दानियाल के नाम हो जाना था और फिर ज़िंदगी इसी पसंद में ही डल कर लेना था। थैंक यू, दानियाल हल्का से मुस्कुराते बोली। अभी सब खैरियत, आपकी तबीयत तो ठीक है? फारी एनी के करीब बैठती बोली, जबकि एनी परसकून सी हालत में आंखें मूंद बैठी थी। फारी की बात सुनकर इसने आंखें खोलकर फारी की तरफ देखा, जो मुस्कुराते उसकी तरफ देख रही थी। मैं बिल्कुल ठीक, मुझे क्या हो सकता है? एनी सीधी होकर बैठती हुई मुस्कुरा कर बोली। अल्लाह ना करे कि आपको कभी भी कुछ हो। बातें मत किया करें, आप ही एनी की बात पर फारिया को अच्छी नहीं लगी थी। अच्छा ठीक है, नहीं करती। और तुम दोनों तैयार क्यों नहीं हुई? मेरे ख्याल है तुम दोनों के कमरे में मेहंदी लगाने वाली आ चुकी है, फिर तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रही हो? जाकर मेहंदी लगाओ, वैसे भी 3-4 घंटे रह गए हैं मेहंदी के फंक्शन में, इतनी देर में क्या तैयारी करोगी? चलो शाबाश। एनी फारी और लाइबा की तरफ देखती बोली, क्योंकि दिन के 2 बज रहे थे और वो दोनों अभी तक ऐसे घूम रही थी। ना तो इन्होंने मेहंदी लगवाई थी और ना ही अपनी मेहंदी के ड्रेसेस निकाल कर रखे थे। हम तो अपनी बेइज्जती को देखने आए थे, जिसकी अभी कुछ देर में निकाह है। लाइबा एनी की तरफ देखते हुए बोले, जैसे अपनी सफाई पेश करी। अच्छा देख लिया, आप तुम दोनों जाओ, वक्त नहीं है। इतना इन्हीं दोनों की तरफ देखती हुई बोलती हुए सीरियस अंदाज में बोली, तो वो दोनों ही हाँ में सर हिलाती अपने कमरे में चली गई। इन दोनों को जाते ही एनी ने दानियल की तरफ देखा, जैसे वह ट्यूशन तैयार कर चुकी थी और अब इसका दुपट्टा सेट कर रही थी। अपने चलती हुई इसके करीब आई, जाकर खड़ी हो गई। ये ट्यूशन ने जैसे दुपट्टा सेट किया तो वो पीछे हट गई। बहुत खूबसूरत लग रही हो मेरी जान, अल्लाह पाक तुम्हारी नसीब अच्छा करे, तुम्हारी जोड़ी ढेरों खुशियों से भर दे। एनी आगे बढ़कर दानियर की पिछानी पर लब रखते हुए बोली, तो वह साता दानियर की आंखें नीम हुई। क्या कुछ नहीं थी वो लड़की इसके लिए, सब कुछ ही तो थी। वो रिश्तों से महरूम लड़की इन लोगों को हर रिश्ते से बढ़कर चाहती थी, हर रिश्ते से बढ़कर मोहब्बत करती थी। क्या वाकई गैर ऐसा हो सकता है? दानियर के दिल में बेसाता इसे सवाल किया। कोई गैर ऐसा नहीं हो सकता, ये तो सिर्फ हुरुलैन सिकंदरी थी जो इतना बड़ा ज़र्फ रखती थी। अरे क्या हो, रोना नहीं बिल्कुल भी। देखो अभी तुम्हारा मेकअप पूरा हुआ है, अब अगर तुम रोई तो तुम्हारा सारा मेकअप खराब हो जाएगा। एक आंसू भी नहीं निकलना चाहिए तुम्हारा। एनी ने इसकी आंखों में आंसू दबते हुए इसे टोका तो दानियर ने शिवा की निगाहों से एनी की तरफ देखा। तो एनी मुस्कुराई। अब तुम बैठो, मैं जल्दी से चेंज करके आती हूँ, क्योंकि नीचे निकाह का सारा इंतजाम हो चुका है और सब मेहमान हमारा इंतजार कर रहे हैं। ठीक है, एनी दानियर का गाल थपथपाते हुए बोली। वो चेंज करने चली गई, जबकि दानियर वहीं ड्रेसिंग टेबल के सामने स्टूल पर बैठकर अपना अक्साइने में देखने लगी। नीचे सब मेहमान इकट्ठे हो चुके थे, जबकि दानियाल अपने मॉम डैड के साथ खड़ा था, जो दानियाल के निकाह के लिए बेतहाशा खुश थे। खुशी इनके चेहरे से ही झलकती हुई दिखाई दे रही थी। आखिर इनके इकलौते बेटे और आज इनका निकाह था और वह भी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने जा रहा था। वो दोनों क्यों ना खुश होते? अपनी दिली ख्वाहिश को उन्होंने बहुत दूर दफना कर दानियर को दिल से कबूल किया था। अगर आपकी इजाज़त हो तो निकाह शुरू करें। सुरेब सिकंदर हैदर साहब की तरफ देखते हुए बोले, तो इन्होंने मुस्कुराते हुए सवाब में सर हिलाया। तो सुरेब सिकंदर ने मुस्कुराते हुए मौलवी साहब को इशारा किया, तो मौलवी साहब में गवाहों को लेते हुए वहीं सोफे पर जमा हुए, जबकि इनके सामने दानियाल बैठा था और दानियाल के सामने हैदर साहब, जबकि तमाम औरतें कुछ फासले पे खड़ी थी। दानियाल हैदर आपका निकाह दानिर फजल से सिकर आज वक्त तक 50 लाख हक मेर कर पाएंगे कि आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब दानियाल की तरफ देखते हुए बोले। तो दानियाल ने नजरें उठाकर मौलवी साहब की चेहरे की तरफ देखा। इसकी आंखों के सामने एक चेहरा लहराया। दानियाल ने गहरा सांस लेकर अपने दिल की ख्वाहिश को दूर देख के ला कबूल है। लॉन्च की खामोशी में दानियाल की आवाज़ गूंजी। दानियाल हैदर आपका निकाह दानिर फर्देसी का आज वक्त 50 लाख रुपए हक मेरे पाए गए कि आपको कबूल है, कबूल है, कबूल है। दानियाल हैदर आपका निकाह दानिर फर्देसी का आज वक्त 5 लाख रुपए हक मेहर करार पाए कि आपको ये निकाह कबूल है। दानियाल के 3 बार कबूल करने पर सब ने शुक्र कर सांस लिया। सब लड़कियां साइड पर हो जाओ, मौलवी साहब गाँव के साथ कमरे में आ रहे हैं। साइमा बेगम कमरे में दाखिल हुई बोली। सब लड़कियां दूसरी जानब होकर खड़ी होगी। कमरे में सबसे पहले जरहान दाखिल हुआ, इसके पीछे ही मौलवी साहब कुछ गवाह कमरे में दाखिल हुए,
جبکہ ان میں حیدر اور شیرازی سکندر بھی شامل تھے۔ مولوی صاحب بیٹھے تو سارے گواہ سب مولوی صاحب کے پاس ہی کھڑے ہو گئے۔ جب اظہار خان نے نظر اٹھا کر دانیال کے قریبی کھڑی اینی کی طرف دیکھا جو ایک نیوی بلو کلر کے ڈریس سے ملبوس تھی۔ ڈریس زیادہ ہیوی نہیں تھا مگر اینی پر بہت پیارا لگ رہا تھا۔ چہرے پر ہلکا پر میک اپ سے آری تھا جبکہ سر پر اس طریقے سے دوپٹہ لیا ہوا تھا۔ اتنی سادگی میں وہ زرحان سکندر کو بہکانے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ اینی کے چہرے سے نظریں ہوتی ہوئی اس کی گردن پر گئی جہاں ایک بار کسی گولڈن کی چین تھی اور اس میں ایک چھوٹا سا ہیرا جگہ اجڑا تھا۔ اسے دانیال کی گلے میں لاکٹ اتنا خوبصورت لگ رہا تھا جیسے وہ بنا ہی اس کے لیے ہو۔ زرحان نے آج پہلی بار اس کے گلے میں یہ لاکٹ دیکھا تھا۔ جب گردن کے بالکل درمیانہ چمکتا تھا زرحان کی آنکھوں کا مرکز بنا ہوا تھا۔ زرحان کو اپنے حلقے میں کاٹتے چبھتے ہوئے محسوس ہوئے تو اس نے بے اختیار اینی کے وجود سے اپنی نظریں ہٹائی اور مولوی صاحب کی طرف متوجہ ہوا جنہیں نکاح شروع کر چکا تھا۔ دانیال فضل آپ کو نکاح دانیال حیدر کے ساتھ کر راجوت 50 لاکھ روپے حق مہر کرائے پایا گیا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کی آواز سن کر دانیال کا دل بری طرح دھڑکا۔ شیرازی سکندر نے آگے بڑھ کر نرمی سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ اس وقت ایک باپ کا فرض پورا کر رہے تھے جبکہ اینی نے دانیال کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھا تو یہ محسوس ہوا جیسے اسے ایک مضبوط سہارا مل گیا ہو۔ قبول ہے، دانیال نے اس میں سے میں دل کو سنبھالتے ہوئے قبول کیا۔ دانیال فضل آپ کا نکاح دانیال حیدر سے کر راجوت 50 لاکھ روپے حق قرار پایا گیا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے۔ اور آخری بار اپنے وجود دانیال کے نام کرتے ہوئے دانیال کی آنکھیں آنسو سے نکل آسان پر بہنے لگی۔ مولوی صاحب نے دانیال سے نکاح نامے پر سائن کروائے پھر گواہوں کے ساتھ کمرے سے نکل گئی کیونکہ اب انہیں دانیال سے سائن کروانے تھے۔ دانیال اٹھ کر پاس کھڑی اینی کے گلے لگ کر پھٹ پھٹ کر رونے لگی۔ وہاں پر موجود ہر شخص کی آنکھیں نیم ہو گئی تھیں سوائے اینی کے۔ اس نے نرمی سے دانیال کو اپنے ساتھ لے گیا اور آہستہ سے اس کی کمر سلاتے ہوئے جانتی تھی کہ آج کے دن دانیال کے لیے بہت مشکل ہوگا کیونکہ اس کا کوئی بھی عزیز رشتہ دار اس کے پاس موجود نہیں تھا۔ نہ اس کے ماں باپ، بہن بھائی، نوئی سب اس دنیا سے جا چکے تھے۔ وہ چاہتی تھی کہ دانیال اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرے اس لیے وہ اس نے رونے سے نہیں روکا۔ جبکہ دانیال کو تو دیکھ لائبہ اور فاریہ کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو نکل آئے تھے۔ آنکھیں تو وہاں پر موجود سائمہ بیگم بڑی اماں کی بھی نیم ہو گئی تھی مگر اینی کا چہرہ بالکل نارمل تھا۔ نہ تو اس کی آنکھوں میں آنسو تھے اور نہ ہی چہرے میں کوئی بدلاؤ آیا تھا۔ اچھا بس کرو، کتنے روگی تم؟ اینی نے اسے خود سے الگ کرتے ہوئے بولا تو دانیال روئی روئی آنکھوں سے اینی کو خفگی سے دیکھا تو اینی مسکرائی اور دانیال کو واپس صفحے پر اٹھایا اور سائمہ بیگم کے ساتھ قدم کمرے سے باہر کی جان بڑھائی کیونکہ اب اسے ایک دوست ہونے کا فرض بھی تو نبھانا تھا۔ بہن ہونے کا فرض تو وہ نبھا چکی تھی۔ مولوی صاحب نے دانیال کی طرف نکاح نامہ بڑھایا۔ دانیال نے ایک نظر نکاح نامے کو دیکھا پھر نظریں اٹھا کر سامنے کی جانب دیکھا جہاں اینی چلتی آ رہی تھی۔ کتنی خواہش تھی اس کی کہ جو اس کی بچپن کی ساتھی تھی وہ اس کی زندگی کی ساتھی بن جاتی مگر قسمت کو یہ منظور ہی نہیں تھا۔ قسمت نے تو اس کی محبت کو بری طرح چھٹکا تھا۔ دانیال کے دل کی محبت دل ہی میں رہے گی۔ نہ وہ اینی سے کہہ سکا اور نہ ہی قسمت نے موقع دیا۔ آج وہ کسی اور کی امانت تھی اور آج سے دانیال حیدر اینی سکندر کو چاہنے کا حق بھی چھین چکا تھا۔ آج سے صرف وہ اسے ایک دوست کی نظر سے دیکھ سکتا تھا، اس کا احترام کر سکتا تھا مگر اس سے محبت کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کی درست میں ایک اور زندگی آ چکی جس کا نام دانیال تھا۔ اس بات کی بنگ وہ دانیال کو بالکل بھی نہیں پڑنے دینا چاہتا تھا۔ اپنے دل کی محبت کو دل کی کونے میں دفن کرتے ہوئے دانیال نے نکاح نامے پر سائن کیے اور سچے دل سے اپنی زندگی اور اپنی زندگی کے تمام حقوق دانیال کے نام کر دیے۔ بہت بہت مبارک ہو۔ اینی دانیال کے قریب جاتے ہی مسکرا کر بولی۔ شکریہ میم، دانیال مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ اینی نے سپاٹ مسکراہٹ گھیری ہوگی۔ دانی تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی، تم نے میرے بات کا مان رکھ کر آج اینی سکندر کا دل جیت لیا۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میرے دوست نے شادی کر لی اور وہ بھی میری پسند سے۔ ایک طرف تم اور دوسری طرف دانیال، تم دونوں میرے لیے بالکل برابر ہو مگر تم نے دانیال کو اپنا کر آج بہت سرشار کر دیا۔ یقین مانو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں تمہارا شکریہ کیسے ادا کروں۔ اینی دانیال کی طرف دیکھتی ہوئی مسکرا کر بولی کہ وہ بہت خوش تھی اور آج پہلی بار دانیال نے اینی کے چہرے پر یہ خوشی دیکھی تھی۔ اتنا سوچنے کی ضرورت نہیں، بس مجھے اپنے ہاتھوں کی بریانی بنا کر کھلا دینا۔ 3 سال ہو گئے ہیں کھائے ہوئے، اب تو ذائقے بھی بننے لگا ہوں۔ دانیال اینی کی طرف دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا تو اینی اس کی بات پر کیک لگا کر ہنسی۔ جبکہ اینی کے کیک لگانے سے سب نے نظریں اٹھا کر اس خوبصورتی کو دیکھا جو اینی کے چہرے پر آئی تھی۔ آج پہلی بار کھل کے ہنسی تھی اور سب نے رشک بھری نظروں سے اینی کو دیکھا تھا۔ اس کا حسن مکمل تھا مگر جب وہ کھل کے ہنس رہی تھی تو وہ زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ کچھ ہی فاصلے پر کھڑا زرحان یکدک اینی کے مسکراتے ہوئے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اسے بھی سب کی طرح یہ منظر پہلی بار دیکھنے کو ملا تھا۔ اس نے صرف اینی کو مسکراتے ہوئے دیکھا تھا مگر یوں کھل کر ہنستے ہوئے نہیں، مگر اس کی ہنسی بھی جادو کرتی تھی۔ یہ صدا زرحان خان کے دل نے لگائی تھی۔ صدا، کیوں نہیں ایک بار یہ شادی ختم ہونے دو، پھر جو بولو گی وہی بنا کے کھلاؤں گی۔
اینی دانیال کے کندھے پر ہاتھ رکھتی بولی کیونکہ اینی بہت کم کھانا بناتی تھی مگر اس کے ہاتھ میں جادو سا تھا. وہ اتنا لذیذ کھانا بناتی تھی کہ کھانے والا دوبارہ اسی کھانے کی خواہش ضرور کرتا تھا. اور دانیال تو اینی کے ہاتھ کی بنی بریانی کا دیوانہ تھا. آج سے 3 سال پہلے ہر ہفتے کھایا کرتا تھا مگر 3 سال بعد اینی نے کھانا بنانا بہت کم کر دیا اور اس کے بعد دانیال حیدر کو بریانی نصیب نہیں ہوئی. لیکن وہ آج تک اس بریانی کو بھولا نہیں تھا جو اینی نے اسپیشلی اس کی برتھ ڈے پر اسے بنا کر کھلائی تھی. ٹھیک ہے لیکن بھولنا نہیں. ایسے معاملوں میں اکثر تمہیں یاد آ جاتا ہے کہ میں تمہارا جونیئر آفیسر ہوں. دانیال نے اینی کو وارن کیا تو اینی کھل کر مسکرائی. میں وعدہ خلافی نہیں کرتی دانی, یہ تم بھی جانتے ہو. یس میں جانتا ہوں. دانیال اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا. اینی نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا. نظریں گھما کر کچھ فاصلے پر کھڑی بیلا کو دیکھا جسے زرحان نے اپنے بازو میں اٹھایا ہوا تھا. وہ اس سے پتہ نہیں کون سی باتوں میں کرنے میں مصروف تھی. بیلا کو دیکھ کر اینی نے زرحان کی طرف دیکھا تو ایک بار زرحان نے بھی اس کی طرف دیکھا. ڈارک براؤن آنکھیں سبز آنکھوں سے ٹکرائی مگر نہ تو اینی نے نظریں پھیری اور نہ ہی زرحان نے. اینی زرحان کو دیکھ رہی تھی جبکہ زرحان تو صرف دیکھ رہا تھا کہ اینی اسے دیکھ رہی ہے. نہ تو زرحان کو اپنے آس پاس کو ہوش تھا اور نہ ہی اینی کو. دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں اس طرح دیکھ رہے تھے جیسے کوئی چیلنج ہو. اینی نے آنکھیں سکڑ کر زرحان کو دیکھا تو زرحان کی آنکھوں کے ساتھ ساتھ اس کی کنی مونچھوں تلے اس کے نابی لبی مسکرائے. زرحان اینی کے چہرے سے نظریں ہٹا کر بیلا کی طرف دیکھا جو نہ جانے کب سے اپنے چھوٹے چھوٹے ملائم ہاتھ زرحان کے دونوں گالوں پر رکھے پوری جان لگا کر زرحان کے چہرہ اپنی طرف کرنے کی کوشش کر رہی تھی. جبکہ زرحان تو جیسے پتھر کا بنا ہوا تھا اور اس نازک سی گڑیا سے کہاں زرحان کا اتنا باری چہرہ ہلایا جاتا تھا. ڈیٹ آپ میری بات کیوں نہیں سن رہے؟ بس آپ موم کو ہی دیکھے جا رہے ہیں. بیلا زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے منہ بنا کر بولی تو زرحان ہلکا سا ہنسا اور دوبارہ اینی کی طرف دیکھا جو اسی کی طرف آ رہی تھی. سوری پرنسس, آپ کی ماما ہیں ہی اتنی پیاری کہ آپ کے ڈیڈ کو پتہ ہی نہیں چلتا. زرحان نے بیلا کی ناراضگی دور کرنے کے لیے اس کی گلابی گال پر نرمی سے لب رکھے. دوبارہ اینی کی طرف دیکھا جو اب اس کی کافی نزدیک پہنچ چکی تھی. مجھے تاڑنا بند کریں ورنہ آپ کو یہاں سب ٹھرکی سردار بھی سمجھ سکتے ہیں. اینی زرحان کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ سجاتے ہوئے بولی. کسی کے کیا مسئلہ ہے؟ میں اپنی بیوی کو تاڑوں یا دیکھوں یا کچھ بھی کروں؟ زرحان نے بنیادی سے بولا. اوہ, یہ ٹھرک کسی اور وقت کر لیے رکھیں. ابھی آپ مجھے کسی زہر سے کم نہیں دکھائی دے رہے. اینی بیلا کا ماتھا پر آئے بال پیچھے کرتے ہوئے بولی. نو پرابلم سویٹ ہارٹ, تمہیں میں ہمیشہ زہر ہی دکھائی دیتا ہوں مگر ایک دن تمہیں شہد بن کر ضرور دکھاؤں گا. زرحان اینی کی طرف دیکھتے ہوئے ایک آنکھ واک کرتے ہوئے بولا جبکہ زرحان کتنی بے باکی پر اینی کا دل کیا کہ ابھی اسے سبق سکھا دے مگر اس کے پاس مزید مہمانوں کا لحاظ تھا. ویری شیملیس پرسن, اینی بڑبڑائی اور زرحان بآسانی سے چکا تھا. چلو آؤ بیلا, اوپر آنے کے پاس نہیں چلنا کیا؟ اینی بیلا کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تو بیلا نے مسکراتے ہوئے زور و شور سے ہاتھ میں سر ہلایا. تو زرحان نے نرمی سے بیلا کو نیچے اتارا. بیلا نے اینی کا ہاتھ تھام لیا. بات سنو میری سویٹ ہارٹ, آج جو وہی ڈریس پہننا جو میں نے تمہارے لیے پسند کیا تھا. اگر تم نے وہ ڈریس نہیں پہنا تو میں خود آ کر اپنے ہاتھوں سے تمہیں وہ ڈریس پہناؤں گا اور اس سے صرف میری دمکی مت سمجھنا. زرحان اینی کی طرف تھوڑا سا جھکتے ہوئے سرگوشی نے آواز میں بولا. اس کی آواز اتنی کم تھی کہ صرف اینی ہی سن سکتی تھی. جبکہ بیلا کبھی اینی کی طرف دیکھ رہی تھی تو کبھی زرحان کی طرف, کیونکہ اسے تب سے وہ دونوں کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ دونوں آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں. زرحان کی بات سن کر اینی نے دانت پیس سے ایک نظر سے گھورا پھر بغیر کوئی جواب دیے بیلا کا ہاتھ پکڑ کر قدم سیڑھی کو جانا بڑھائے. جبکہ زرحان نے دونوں کو مسکراتے ہوئے جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا. کچھ فاصلے پہ کھڑی بڑی اماں اور شیرازی سکندر مسکراتی نگاہ سے تب تک زرحان اور اینی کو آپس میں باتیں کرتے ہوئے دیکھ رہے تھے. دیکھیے گا ماں, بہت جلد سب کچھ ٹھیک ہونے والا ہے. سب ہنسی خوشی اپنی زندگی گزاریں گے اور آپ کو کوئی دکھ نہیں ہوگا. شیرازی سکندر بڑی اماں کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولے تو بڑی اماں نے انشاءاللہ بول کر مسکرا کر اپنے بیٹے کے سر پر ہاتھ پھیرا. ارحم چینج کر باہر نکل کے سامنے بیڈ پر زرحان, حارث, زید اور دانیال کو بیٹھے پایا. ابھی تو ارحم زید کی طرف دیکھتی ہوا رہا تو زید بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا. ہاں میں اترے کے حال کے میرے جائے گا, میرے کسی رشتے نہ تھا. زید ارحم کے گلے لگتے ہوئے بولا. ارے یار, تو خود لوگوں کو اوپر ٹپکاتا ہے. مجھے تو لگتا ہے فرشتوں سے تیری پرسنل میٹنگ ہوتی ہوگی. ارحم زید کے ڈاکٹر ہونے پر چوٹ کرتے ہوئے بولا. یقین مان, اگر میں لوگوں کو اوپر ٹپکاتا ہوں تو پہلا نمبر تیرا ہونا تھا کمینے. زید اس کی کمر میں ایک مکر رسید کرتے ہوئے بولا. جبکہ زید کے اس طرح کہنے پر وہاں بیٹھے زرحان, حارث, دانیال کا کہہ بے اختیار تھا. بہت ہی بے مروت بندہ ہے, تو میری شادی میں آ کر مجھے ہی اوپر ٹپکانے کی باتیں کر رہا ہے. ارحم نے اسے گھورا. خیر چھوڑ یہ سب باتیں, یہ بتاؤ کہ میرا رومانٹک بندہ کہاں پر ہے؟ زرحان زید کی طرف دیکھتے ہوئے بولا. وہ اپنی بیوی کے ساتھ ہنی مون منانے گیا ہوا ہے, اس لیے نہیں آیا. زید زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرا کر بولا. جبکہ زید کی بات سن کر زرحان کو حیرت کا جھٹکا لگا. یہ کمینہ شادی کے 1 سال بعد کون سا ہنی مون منانے گیا ہے؟ زرحان کو زید کی بات پر تعجب ہوا. جس ہنی مون کا اس نے اپنی بیوی سے وعدہ کیا تھا وہی ہنی مون منانے گیا ہے.
जनजैब कमरे में दाखिल होते हुए बोला, अच्छा सुना था लोग अपनी शादी के बाद हनीमून मनाने जाते हैं, और ये दो बच्चे पैदा करने के बाद हनीमून मनाने गया है। इसे आने दो, एक बार सामने ऐसी मरम्मत करूंगा कि याद रखेगा कमीना कहीं का। जरहान मुकज्जम को बेहद इज्जत से नवाजते हुए बोला, अरे यार तेरा क्या जाते हैं, जाने दे, ऐसे बहुत मुश्किल से अपनी छोटी सी बीवी को अपनी जिंदगी में लेके आया है। अब अगर जोरू का गुलाम बनकर रहना चाहते हैं तो रहने दे। वैसे भी मैंने सुना है कि भाभी भी काफी खींच कर रखती है तुम्हें। जाजेब ने आखिर में जरहान को निशाना बनाया। तो बस सोच यार, मुकज्जम अपनी छोटी सी बीवी के इतने नखरे उठाते हैं, तो जरहान सिकंदर की बीवी तो माशाल्लाह इतनी मेच्योर है, तो जरहान सिकंदर अपनी बीवी के कितने नखरे उठाता होगा। वैसे यहाँ पर बैठा हर शख्स अपनी जोरू का गुलाम है, ये अलग बात है, यहाँ पर मानने का कोई भी नहीं। जैद सबको एक नज़र देखते हुए शरारत से भरपूर अंदाज में बोला। तो जरहान ने बेसाता इसकी कमर में एक जोरदार मुक्का रसीद किया था, जबकि वो दर्द से कराह कर गया। कमीने, ये जो तेरी जबान है ना, जो कभी काबू में नहीं रहती, किसी दिन काट के फेंक दूंगा हमें। जरहान जैद को घूरते हुए बोला, क्यों लवारा समझा हो क्या? मेरी बीवी को मैं बोलता हूँ, शरारतें करता हूँ, ज्यादा अच्छा ही लगता हूँ। अब मैं अपनी बीवी के लिए तुम लोगों की ख्वाहिश नहीं पूरी कर सकता, इसलिए तुम लोग सब मेरी जबान को बर्दाश्त करो, क्योंकि तुम लोगों को करना चाहिए, मेरी इस सोहबत का अच्छा असर पड़ेगा तुम लोगों की जिंदगी के। और बीवियों के गुलामों, जैद फिर भी छेड़ने से बाज नहीं आया था, जबकि अब जैद का निशाना दानियाल था। जैद और जानजेब कुछ देर पहले ही दानियाल से मिले थे, मगर इतनी सी मुलाकात में वो इसके साथ काफी फ्रैंक हो चुके थे। कहते हैं कि मर्द मर्द को पहचान जाते हैं, इन्हें एक दूसरे को पहचाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था, और दूसरे में गुलमेल भी बहुत जल्दी जाते थे। यही हिसाब इधर इन पांचों का हुआ था। सुना है जनाब कि आपने नया नया इस सुल्तनत में कदम रखा है, कुछ देर पहले ही हेर से आप बीवी वाले बन चुके हैं, तो क्या ख्याल है आपको हम सब से कुछ अहम टिप्स लेना पसंद करेंगे आप? जैद दनियाल के सामने खड़ा भरपूर एक्टिंग करते हुए बोला, नहीं जनाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मेरी बीवी बहुत मासूम है और मुझे आपकी टिप्स की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ये ना हो कि आपकी टिप्स पर अमल करके आपकी तरह जोरू का गुलाम बन जाऊं। दानियाल जैद की तरफ देखते हुए बोला, जबकि दानियाल की बात पर सबका छठ पार कह कमरे में गूंजा था। अब एक बस कर दे, अफगानिस्तान की रेडियो अपनी और कितनी इज्जत करवानी है। जहांजेब ने जैद का कंधा थपथपाते हुए बोला, जैसे इसे हौसला देना चाहता हूँ। अरे जैद, इसे कोई और जवाब देता। जरहान का फोन बजा। जरहान ने फोन निकाल कर सामने किया तो स्क्रीन पर मुकर्रम मेरे अहमद का नाम चमकमा रहा था। ये लो, रोमांटिक बंदे का फोन आ गया। जरहान मुस्कुराते हुए बोला और कॉल अटेंड करके फोन स्पीकर पर लगाया। अबे साले कमीने कहेंगे, तेरी हिम्मत किस तरह हुई बगैर मुझे इत्तला किए छुप के निकाह करने की? फोन के स्पीकर से मुकज्जम की गटीदार आवाज गूंजी, हिम्मत की बात मत करो, जैसे तुमने हिम्मत दिखाकर भाभी से जबरदस्ती निकाह कर लिया था, मैंने भी हिम्मत दिखाकर तुम्हारे ही नक्शे कदम पर चल कर यह कारनामा सर अंजाम दिया है। सरहान कमाल की बेनियाली से बोला, जबकि दूसरी जानब मुकद्दम ने एक नज़र होटल की बालकनी में डाली, जहां अलीजे बैठी बाहर को मौसम इंजॉय कर रही थी, और यकीनन ऐसे अल्फाज वो अलीजे के सामने नहीं बोल सकता था, इसलिए तो वो साइड पर खड़ा इस तरह की गुफ्तगू कर रहा था। अच्छा, तो मेरे नक्शे कदम पर चल रहा है, चल अच्छा है, तू भी इस जिंदगी का मजा चख ले। वैसे एक मशवरा दूं कि जबरदस्ती की शादी में भाभी पर ज्यादा हुक्म चलाने की कोशिश मत करना, वरना वो बता देगी कि वो तेरी वही बीवी है जिससे तू जबरदस्ती निकाह कर लाया है। मुकर्रम ने अपना तजर्बा पेश किया, क्योंकि आज तक अलीजे इसे किसी सांस की तरह ताने मारती थी कि मुकद्दम ने इससे जबरदस्ती निकाह किया है। यार छोड़ दो इस बंदे को, इसकी तो अभी तक रुखसती भी नहीं हुई। जैद हंसते हुए हासी ऊंची आवाज में बोला। तो जरहान ने एक नजर से घुरा। दूसरी जानब जरहार के बेबसी पर फोन के स्पीकर में मुकद्दम की जोरदार कह गूंजा, जबकि इसके साथ बाकी सबका कह भी बेख्तियार था। मीर, किसका फोन है? फोन का स्पीकर में एलिजा की हल्की सी आवाज गूंजी, जो शायद मुकद्दम से कुछ पूछ रही थी। कुछ नहीं जान मीर, मेरे साले, मेरा मतलब है तुम्हारे भाई को शादी की मुबारकबाद दे रहा था। मुकद्दम अलीजा की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोला, जबकि अगली ही लम्हे जरहान ठटक कर फोन बंद कर चुका था। ये अपनी ये मरासियों जैसी शक्ल गुम करो और जाकर तैयार हो जाओ। बाबा जान का हुक्म है, अगले आधे घंटे तक इन्हें सब लड़के नीचे चाहिए, समझे? जरहान सबको एक नज़र घूरते हुए बोला, और इससे पहले कि कोई और मुनासिब वो ना दिखाता कमरे से निकल गया। चलो भाई लोग, अब जल्दी से तैयार हो जाओ, वरना इस गांव के सरदार ने सबकी गर्दनें मरोड़ कर शादी के दिन ही डायरेक्ट कुल करवा देते हैं। जानजेब सबकी तरफ देखते हुए चुटकी बजाकर बोला, और फिर सब बगैर किसी को कोई फजूल बात किए तैयार होने लगे, क्योंकि अब हुक्म जरहान की तरफ से ही नहीं बल्कि सुहेब सिकंदर की तरफ से भी आया था, और दोनों ही बहुत खतरनाक थे। इसलिए वो लोग नहीं चाहते थे कि इन दोनों में से वो किसी एक भी हाथ आए, इसलिए जल्दी जल्दी अपने हाथ पांव चलाकर अरहम ही के कमरे में सब तैयार होने लगे। जबकि कुछ ही देर में अरहम का कमरा यूं मालूम हो रहा था जैसे कोई खंडर हो।
فاریہ اسے بند کرو یار، مجھ سے نہیں ہو رہا۔ لائبہ اپنے دوپٹے پر لگی سیفٹی پن کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی، جس سے کچھ دیر پہلے ہی میوٹیشن سیٹ کر رہی تھی مگر کچھ دیر بعد ہی کھل گئی تھی، اور اب وہ اسے بند کرنے کی کوشش کر رہی تھی مگر اس سے وہ بند نہیں ہو رہا تھا۔ فاریہ آگے بڑھ کر اسی کندھے پر لگے سیفٹی پن کو اچھے سے سیٹ کیا، پھر دوپٹے کے ساتھ لگا کر بند کیا۔ شکر ہے میں تو ہلکانی ہو گئی تھی مگر یہ بند ہونے کا نام ہی نہیں لینا تھا۔ لائبہ ایک گہری سانس لیتے ہوئے بولی اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس وقت وہ دونوں بہنیں بالکل تیار ہو چکی تھی اور اپنے بلاوے کا انتظار کر رہی تھی۔ انتظار کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئی تو فاریہ اور لائبہ کے کمرے میں آنے والی شخصیات کو دیکھ کر، اینی کو دیکھ کر اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ وہ خوبصورتی سے لہنگے میں ملبوس، بالکل نہ محسوس میک اپ کے بغیر، بالوں کو پش پر ڈالے، کھلی ہلکی سی جولی پہنے غضب دار رہی تھی۔ یہ سب بھی لائبہ اور فاریہ کی دی کی قسم کا نتیجہ تھا، کیونکہ ان دونوں نے تھوڑی دیر پہلے ہی اینی کو قسم دی تھی کہ وہ زیادہ نہیں تو کم سے کم تھوڑا بہت پیارا ہو جائے، اور اسی قسم کو مانتے ہوئے اینی ہلکا پھلکا تو تیار ہو گئی تھی مگر اتنی سی تیاری میں بھی بےحد حسین لگ رہی تھی۔ ماشاءاللہ آپی، اب تو بہت ہی پیاری لگ رہی ہیں، لائبہ بے اختیار بول اٹھی تو اینی نے مسکراتے ہوئے دونوں بہنوں کی طرف دیکھا جو مہندی کی دلہن بنے بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ آج دونوں کے ڈریس سیم نہیں تھے بلکہ انہوں نے اپنی اپنی شوہروں کی پسند کا لباس زیب کیا ہوا تھا۔ دونوں کی پسند الگ الگ تھی مگر کمال کی تھی، دونوں ہی آسمان سے اتری ہی کوئی دوشیزہ معلوم ہو رہی تھی۔ تم دونوں بھی بہت پیاری لگ رہی ہو، ہمیشہ خوش رہے ہو۔ اینی نے دونوں کو محبت بڑی نظروں سے دیکھتے ہوئے ساتھ خوش رہنے کی دعا بھی دی۔ ارے آپ بھی تشریف لائی ہیں مسز دانیال، آئیں نئی نویلی دلہن لائبہ دانی کی شوق نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، جبکہ لائبہ کی مسز دانیال بولنے پر وہ بلش کر گئی تھی۔ اوہو، ہماری معصوم پری بلش کر رہی ہے۔ فاریہ پاس کھڑی دانیال کا سرخ ہوتا گال کھینچ کر بولی، جبکہ دانیال اب سرخ ناگار بن چکی تھی۔ آپی، جب کچھ نہ بن سکا تو اس نے بے بسی سے اینی کی طرف دیکھا، اب اسے پکارا، اب دونوں بلاؤں سے اس کی بہن ہی بچا سکتی تھی۔ بس کر دو تم دونوں، تنگ مت کرو دانیال کو، اور تم دونوں نے سے تو میں پرسوں ناشتے کی ٹیبل پر حساب لوں گی۔ اینی دونوں کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، جن کے چہرے صاف شرارت جھلک رہی تھی مگر اینی کی بات کو سمجھ کر وہ دونوں ہی ایک دم چپ کر گئی۔ اب شرمانے کی باری لائبہ اور فاریہ کی تھی، جبکہ ان دونوں کو ایسی بلیاں بنتے دیکھ کر دانیال کہک لگا کر ہنسی تھی۔ مہندی کے فنکشن کا انتظام باہر لان میں ہی کیا گیا تھا، جبکہ اب تمام مہمان آ چکے تھے اور آنے والے مہمانوں کو حویلی کے مرد استقبال کر رہے تھے، جبکہ ینگ پارٹی کی ایک طرف ہی روک لگی ہوئی تھی جس میں جہازیب، زید، حارث، دانیال، ارحم، دانش، مصطفیٰ اور زنان شامل تھے۔ دولہے راجہ جا کر اسٹیج پر بیٹھو بڑی اماں کو ہم گئے ہوئے ہیں۔ دانیال حارث اور ارحم کی طرف دیکھتے ہوئے، اپنی نشستیں سنبھالو جا کر، تم لوگوں کی دلہنوں کو لایا جا رہا ہے۔ دانیال ارحم اور حارث کا ہاتھ پکڑ کر زبردستی کرسی سے کھڑا کرتے ہوئے بولا، تم نے کہا کروا کے کوئی زیادہ ہی نہیں کھل گئے؟ ارحم دانیال کو گھورتے ہوئے بولا، یار ہاں یار، بیوی والا ہو گیا ہونا، تھوڑا سا غرور تو کرنا بنتا ہے۔ دانیال ایک ادا سے بولا۔ ارحم اور حارث نے سر جھٹکا اور قدم اسٹیج کی طرف دبائے، کیونکہ کچھ فاصلے پر کھڑی اماں جان ان دونوں کو غصے سے دیکھ رہی تھی، کیونکہ بہت دیر پہلے بھی وہ پیغام بھجوا چکی تھی کہ وہ دونوں اسٹیج پر بیٹھیں، مگر وہ دونوں اپنی ہی باتوں میں مگن تھے۔ حارث اور ارحم اسٹیج پر جا کر بیٹھے، ہر آنے والے سے مبارکباد وصول کر رہے تھے، جب ایک دم وہاں دلہنوں کے آنے کا شور اٹھا تو دونوں کی بےتاب نظروں نے حویلی کے دروازے کی جانب اٹھی، جہاں سے فاریہ لائبہ کو لایا جا رہا تھا، مگر مہمانوں کے بھیڑ کی وجہ سے وہ لوگ براہ راست نہیں دیکھ سکتے تھے، اس لیے ان کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگے، جبکہ دل انہیں دیکھنے کے لیے بے قرار ہوا جا رہا تھا۔ نزدیک آنے پر ارحم کی نظریں فاریہ کی جوڑ سے ٹکرائی تو اس پہ ٹھہر سی کی۔ وہ ارحم کی پسند کیے نارنجی گلابی لہنگے میں ملبوس، آرٹیفیشل پھولوں میں جولی سے پہنے، بالوں کی ایک سائڈ پر خوبصورت ہیئر اسٹائل بنا کر چٹیاں کر کے ایک کندھے پر ڈالے، ہلکے پھلکا میک اپ کی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس لہنگے کے ساتھ میچنگ دوپٹہ ایک کندھے پہ سیٹ کر کے سر پہ لیا ہوا تھا اور آنکھیں جھکی ہوئی تھی اور چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا اسٹیج کی طرف آ رہی تھی۔ اس کی دائیں جانب دانیال تھی اور لائبہ، جبکہ لائبہ دائیں جانب اینی موجود تھی۔ حارث نے نظر اٹھا کر لائبہ کی طرف دیکھا تو جیسے ہی حارث کی نظریں اپنے سامنے چلتی آ رہی اپنی دلہن پر پڑی تو اس کے لب ساتھ مسکراہٹیں اس کی پسند میں ڈل کر بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ حارث نے اس کے لیے پرپل اور گولڈن لہنگا پسند کیا تھا، اس وقت وہ اسی لہنگے میں ملبوس تھی جو حارث نے پسند کی تھی، جگمگاتا ماتھا ٹیکا اس کے ماتھے پر چمک رہا تھا، جو حارث کو بے چین کرنے کی وجہ بنا تھا۔ چہرہ بالکل لائٹ سے میک اپ تھا مگر وہ بہت حسین لگ رہی تھی، یا پھر یوں کہا جائے کہ وہ دونوں بہنیں آج ہی پہلی بار سجی تھن رہی تھی، وہ بھی اپنے محرم کے لیے۔ وہ پیاری کیوں نہ لگتی، وہ پیاری نہیں بلکہ بےحد حسین لگ رہی تھی۔ تو تھا کہ ان دونوں میں بہنوں میں کون زیادہ خوبصورت لگ رہی ہے۔
फारी को लाकर अरहम के साथ बैठाया गया, जबकि लाइबा को हारिस के साथ बैठाया गया और अब वो दोनों अपने अपने शोरों के बेहद करीब बैठी हुई थी। जब बड़ी अम्मा और अम्मा जान स्टेज पर ही, माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरे बच्चों को हमेशा खुश रखे, सलामत रखे अल्लाह। बड़ी अम्मा अपने पोता पोतियों को देखती हुए खुशी से निहाल हो रही थी। माशाल्लाह, मेरी बच्चियां तो बहुत खूबसूरत लग रही हैं। अम्मा जान ने बारी बार लाइबा और फारिया के माथे पर लब रखे, जबकि स्टेज पर हवेली की तमाम औरतें मौजूद थी और अब बड़ी अम्मा की पेशकदमी करने के बाद सब बारी बारी मेहंदी की रस्म अदा कर रही थी, जबकि अरहम हारिस मुस्कुराते हुए भरपूर एंजॉय कर रहे थे, क्योंकि इनकी बीवियां इनके पहलू में बैठी थी और इनके लिए काफ़ी था। और शादी कौन सा रोज़ रोज़ होती है, एक ही बार होती है, इसलिए इंसान को भरपूर तरीके से एंजॉय करना चाहिए। ये हारिस का मानना था और अपनी शादी को बहुत एंजॉय कर रहा था। बस वो लाइबा से ये स्टेप का एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो इसका थोड़ा सा साथ दे, जबकि लाइबा हारिस के इतने करीब थोड़ा घबरा रही थी। जरहान स्टेज पर आया तो दोनों बहनों के सर पर हाथ रखा और अरहम हारिस के कंधा थपथपाया। चारों के एक एक करके मिठाई खिलाई और हजारों के नोट इनके सरों से वार कर पास खड़े मुलाजमों को पकड़ा दिए, जबकि लाइबा और फारिया मुस्कुराते हुए अपने लाला को देख रही थी, जिनकी मोहब्बत अपनी बहनों के लिए बेतहाशा थी, क्योंकि हमेशा से बोलता था कि अरहम और हारिस ज़्यादा अजीज हैं इसे, लाइबा और फारिया हैं। और से लाइबा फारिया को अपने लाला पर बेहद फ़ख्र था। वो अपने कॉलेज में या किसी से भी मिलने पर अपने लाला का नाम लेकर फ़ख्र से महसूस करती थी और बहुत फ़ख्र से बताती कि वो दोनों जरहान की सिकंदर की बहनें हैं। जरहान ने स्टेज से उतरकर एक नज़र पूरे लाइन की तरफ कमाई, जिसे वो ढूंढ रहा था। वो इसे कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी। तब के स्टेज के पास ही इसे दानियर खड़ाई दिखाई दी, जो मुस्कुराते सबको देख रही थी। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? जरहान को अपने करीब आता देखकर दानियर जरहान की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोली, वालेकुम अस्सलाम गुड़िया, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम्हारी आप ही किधर है, दिखाई नहीं दे रही। जरहान मुस्कुराते हुए, अच्छा जी, वो आप ही बीला के लिए कपड़े चेंज करवाने गई हैं। इसने अपने कपड़े बहुत गंदे कर लिए थे, अभी थोड़ी देर पहले गई हैं, अपने कमरे में मौजूद होंगी। दानी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया तो जरहान ने मुस्कुरा के इसके सर पर एक बाई की तरह हाथ फेरा और दिल से मुस्कुराई। जरहान ने एक बार स्टेज की तरफ देखा, फिर कदम हवेली के अंदर की जाने बढ़ाई, क्योंकि जिसे देखने के लिए वो इतना बेचैन था वो मोहतरमा तो इसके सामने आने भी पसंद नहीं कर रही थी, कि जब बल्कि बार बार इसकी नज़रों से ओझल हो रही थी। इसकी नज़रों में आए बगैर जरहान ने आयशा से एनी के कमरे का दरवाज़ा खोला। सामने ही बेड पर इससे बीला बैठी हुई दिखाई दी, जो अपना आईपैड हाथ में पकड़े कार्टून देखने में मसरूफ थी। इसके कपड़े चेंज थे, बल्कि बाल खुले हुए थे। जरहान आयशा से कमरे में दाखिल हुआ, नजरें दूसरी जगह गवाई जहाँ एनी चेंजिंग रूम से निकल रही थी। एनी को देखते ही जरहान को लगा कि आज वो किसी लड़की को नहीं, बल्कि आसमान से उतरी हुई कोई हूर को देख रहा है। जरहान के ही पसंद के गोल्डन और वाइट लहंगे में वो बेहद हसीन लग रही थी। बालों को आगे से फ्रेंच बनाकर पीछे में वैसे जूड़े में कैद किया हुआ था, जिसकी कुछ आवारा लिटें इसके चेहरे पर गुंजूम रही थी। चेहरे पर नाम महसूस सा मेकअप था, जबकि पिंक लिपस्टिक इसके होंठों पर वाज़ेह दिखाई दे रही थी। इसके गले में एक लॉकेट था, ये वही लॉकेट था जो जरहान ने आज दोपहर को देखा था। कानों में गोल्ड झुमके थे, जबकि हाथों में वाइट और गोल्डन मिक्स चूड़ियाँ थी और दुपट्टा उतारकर पहले ही बेड पर रख चुकी थी, इसलिए इस वक्त इसका वजूद जरहान के सामने दुपट्टे से बेनियाज था, जो जरहान के लिए सब्र का एक नया इम्तिहान खड़ा था। यानी नजर उठाकर सामने देखा तो सामने जरहान को खड़ा पाया, जो टक टक किसी ट्रांस की कैफियत में सिर्फ इसे ही देख रहा था। एनी के देखने से भी इसने अपनी नजरों का जाविया नहीं बदला, ना ही इसके वजूद में कोई हरकत पैदा हुई। वो यूं खड़ा था जैसे कोई स्टैचू हो। एनी ने आंखें सिकुड़ कर इसे देखा। मुझे समझ नहीं आती कि ये बंदा कोर्ट में फैसले कैसे कर लेता है। पता नहीं ये शख्स इस गांव का सरदार कैसे बन गया, जबकि दिन ब दिन मजीद ठरकी होता जा रहा है। एनी जरहान की तरफ देखते हुए दिल ही दिल में खुद से महात हुई, क्योंकि दिन ब दिन इसे जरहान का एक अलग ही रूप दिखने को मिलता था, जो बड़े वाले रूप से मुख्तलिफ होता, मगर इसके लहजे में हर दिन मजीद मोहब्बत बढ़ती जाती थी। एनी महसूस कर सकती थी कि वह बहुत मोहब्बत से एनी से पेश आता था, बल्कि एनी पर अपनी मोहब्बत भी निछावर करता था। सरहान फौरन होश की दुनिया वापस उठा जब एनी इसके सामने से हटकर बेड पर जाकर बैठी। सरहान ने गर्दन मुड़कर एनी की तरफ देखा, जो बेड पर बैठकर बीले के बाल ब्रश कर रही थी। बीला का चेहरा दूसरे जाना था, इसलिए इसने अब तक जरहान को नहीं देखा था। जरहान चलता हुआ बेड के करीब आया और ठीक एनी के पीछे बैठकर नरमी से इसे अपने पीछे से अपने हिसार में लिया, जबकि अचानक अपने गिर्द जरहान का हिसार देखकर एनी ने एक झटका लगाकर इसका हिसार तोड़ना चाहा, मगर शायद जरहान को यह मंजूर नहीं था, इसलिए वो इसकी गिर्द अपना हिसार और मजबूत कर गया। यू लुक जस्ट लाइक माई प्रिंसेस, माई ब्यूटीफुल एंजल। जरहान एनी के कान के करीब बैठी मीठी सरगोशी करते हुए बोला, जबकि जरहान के इस तरह बोलने पर एनी की धड़कनें एकदम थम सी गई। जरहान थोड़ा सा पीछे हटा और अपनी दाएं हाथ की शहादत की उंगली एनी की पिछली गर्दन पर चमकती चेन पर फेरी। इसकी उंगलियां का लम्स अपनी गर्दन के पीछे महसूस करके
एनी ने आंखें बंद कर ली। ये इस जादू का असर था या फिर वो कोई ठंडा सुर फूंकता था जो एनी इसके जादू हमेशा छा जाता था। फरहान के बदन से उठती स्ट्रॉन्ग परफ्यूम की खुशबू एनी को अपने हौसलों पर छाती हुई महसूस हो रही थी। तो मुझे पागल कर देगी एन। फरहान इसके दोधियारी पर कशिश गर्दन पर अपने लब रखते हुए बोला, जबकि इसके होंठों का लम्स अपनी गर्दन में महसूस करते एनी की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट पैदा हुई। कुछ शर्म कर लिया पीछे हटे एनी दांत पीसती हो रही, क्योंकि फरहान को इतना भी ख्याल नहीं था कि इन दोनों के अलावा कमरे में बिल्ली मौजूद है। ये तो शुक्र है कि वो कार्टून देखने में मसरूफ थी। ये तो नामुमकिन है मेरी जान। फरहान सरगोशी करते हुए बोला, एक गहरा सांस लेकर एनी के बदन से उठने वाली मदहोश कर देने वाली खुशबू को अपने अंदर उतारा। फरहान एनी ने इसका हसार तोड़ते हुए इसका नाम लिया, जबकि एनी के मुंह से पहली बार अपना नाम सुनकर फरहान के अंदर एक अजीब सा एहसास पैदा हुआ। इसे एक अजीब सी खुशी मिली थी कि कितना खूबसूरत लगा था इसके होंठों से निकलने वाला इसका नाम। डैड। एनी के मुंह से जरहान का नाम सुनकर बीला ने बेख्तियार जरहान को पुकारा और इससे पहले कि गर्दन मोड़कर अपने बाप को रोमांस करते देखती, जरहान पहले ही बेड से उठ चुका था। जी बोलो माई प्रिंसेस। जरहान बीला के करीब बैठकर इसके गुलाबी गाल को छूते हुए बोला, आपका भाई। डैड बीला की आईपैड से नजरें हटाकर जरहान से पूछा, बस अब ये भी आया हूँ प्रिंसेस, क्योंकि नीचे सब आपकी मॉम का पूछ रहे थे, इसलिए मैं आप दोनों के लिए लेने आ गया। जरहान एनी की तरफ देखते बोला, जो अब बीले के बाल बना चुकी थी। मुझे जरहान की तरफ बिल्कुल भी नहीं देखा था, लेकिन जरहान इसके गुलाबी गुलाबी चेहरे को देखते हुए महसूस हो रहा था मानो जैसे ये मंजर इसका पसंदीदा मंजर हो। डैड, हम अपनी फैमिली पिक्चर बनाएंगे ना। बीला अपना आईपैड साइड पर रखते हुए बोली, क्योंकि ये प्लानिंग तो इस बाप बेटी की सुबह से हो रही थी, जिससे फैमिली पिक्चर्स बनाना, अपना बहुत ज़्यादा तस्वीरें बनाकर प्रिंट करना और फिर एनी के साथ फ़ोटो शूट करवाना। जी हाँ प्रिंसेस, आप अपनी फैमिली पिक्चर बनवाएंगे, इसलिए तो मैं आपको लेने आया हूँ। चलो अब जल्दी से जूता पहनो, हम नीचे चलते हैं। जरहान बीले की गाल पर लब रखते हुए बोला। तो बीला खिलखिला कर उठी और जल्दी से अपने जूते पहनने लगी। डैड आप रुके, मैं अभी आई। बीला जरहान की तरफ देखते बोली, फिर भागकर ड्रेसिंग रूम में चली गई। बीले कर जाते ही जरहान ने एनी की तरफ देखा, जो बेड से अपना दुपट्टा उठाकर खुद पर ओढ़ रही थी। जरहान ने पहले एनी के दुपट्टे को खींचा, फिर साथ ही एनी की कलाई पकड़ के इसे अपनी तरफ खींचा, तो एनी अपने दुपट्टे समेत जरहान के ऊपर आ गिरी। जरहान ये हरकत इतनी अचानक की थी कि एनी को समझ ही नहीं आया कि अब वो जरहान के मजबूत हिसार में की थी, जो वो इसके कमर के गिर्द बांध चुका था। दूर भागने वाले जुल्म मत किया करो स्वीट हार्ट। जरहान एनी के दोनों गालों पर बारी बारी लब रखते हुए बोला, मैं आपको गोली मार दूंगी। जरहान सिकंदर। एनी जरहान की तरफ देखते हुए गुस्से से बोली, क्योंकि जरहान की हरकतें इसे बखलाने पर मजबूर कर रही थी। मार दो स्वीट हार्ट, तुम्हारे हाथों तो मरने को भी तैयार है। खान ने इसकी परेशानी पर लब रखते हुए एनी एक हाथ इसके चेहरे पर रखते हुए इसका चेहरा खुद से थोड़ा दूर किया और एक हाथ इसके सीने पर रखते हुए जल्दी से उठ खड़ी हुई। ये मौके की गनीमत थी, यह वक्त सही था जो एनी ने जरहान को खुद से दूर किया, क्योंकि तब ही बीला कमरे में दाखिल हुई थी। अगर वो इन दोनों को ऐसे देख लेती तो उस बच्ची की ज़हन पर क्या असर पड़ता, ये सोचकर एनी ने जरहान को घूरा, तो एनी का दुपट्टा अपने हाथ में पकड़े इसकी तरफ देखते हुए दिलकशी से मुस्कुरा रहा था। डैड आई एम रेडी, अब हम चलें। बीला जरहान की तरफ देखती हुई बोली। ड्रेसिंग रूम से शायद वो अपना छोटा सा दुपट्टा लेने की थी, जो इस वक्त इसके गले में मौजूद था, जो इसकी क्यूटनेस को मजीद बढ़ा रहा था। यस प्रिंसेस। जरहान ने बीला दरवाजे की तरफ इशारा किया तो मुस्कुराते हुए दरवाजे की जानब चल दी, जब एनी ने जरहान के हाथ से खींचकर अपना दुपट्टा लिया और उसे जबरदस्त गुरी से नवाजा। बदले में जरहान ने इसे एक आंख मारी तो एनी ने पास पड़ा कुशन उठाकर जरहान के मुंह पर मारा, क्योंकि इस वक्त इसके पास यही चीज़ मौजूद थी। अगर गिन होती तो वो ज़रूर अब तक जरहान को गोली चला चुकी होती। जबकि एनी के कुशन मारने पर जरहान का पुरकशिश के कमरे में गूंजा। इसे एनी को तंग करने में एक अलग ही मज़ा आता था, और एनी का दिमाग घूम जाता तो इसका यही मज़ा इसने अच्छे से निकाल लेना था। एनी जरहान को घूरना छोड़कर बीला की तरफ मतवज्जो इधर दरवाजे के पास खड़ी इन दोनों को मुंतज़िर निगाहों से देख रही थी। इसने कभी अपनी बच्ची को इतना इंतजार नहीं करवाया था जितना जरहान के चक्करों में वो करा रही थी। मगर बगैर जरहान की तरफ देखे एनी बीला के करीब गई और उसका हाथ पकड़कर कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई, जबकि जरहान भी इन दोनों के पीछे ही था। एनी बीला का हाथ थामे जरहान के साथ लॉन में दाखिल हुई तो सामने ही से दो अनजान चेहरे दिखाई दी, जबकि इनके साथ दानिश और मुस्तफ़ा भी खड़े थे। अस्सलाम वालेकुम भाभी, कैसी हैं आप? जान ज़ैब और ज़ैद एनी की तरफ देखते हुए बहुत अदब से बोले। वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई। इसका अदब से भाभी बोलना एनी को कन्फ्यूजिंग दूर कर गया। हम आपके शोर नामुराद के दोस्त हैं भाभी। ज़ैद ने मुस्कुराते हुए अपना तारफ़ खुद ही करवाया तो एनी ने हल्का सा मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाया। जी हम इसके कॉलेज के फ्रेंड हैं। अभी आपका एक देवर तो आया ही नहीं, मगर कोई नहीं, वो भी जल्द आएगा। इस वक्त तो वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं, इसलिए नहीं आ सके, क्योंकि आपको शादी की मुबारकबाद देने अपनी बीवी के साथ ज़रूर आएगा। जहां ज़ैब ने मुस्कुराते हुए मुकर्रम के बारे में भी बताया।
پھر آپ میرے کیا لگے؟ ان سب کو اپنے نزدیک سے بیلا کی آواز سنائی دی تو سب نے بیلا کی طرف دیکھا جو اپنی بڑی بڑی گرے آنکھوں میں جان زیب اور زید کو دیکھ رہی تھی۔ ہم آپ کے چاچو ہیں، پرنس جان زیب نے اپنے بازو میں اٹھاتے ہوئے مسکرا کر بولا، جبکہ اینی ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ انہیں دیکھ رہی تھی اور ٹھیک اس کے پیچھے کھڑا زرحان مسکرا کے ان سب کو دیکھ رہا تھا۔ ویسے بھابھی آپس کی بات ہے، آپ اس بندی کے ساتھ گزارا کیسے کرتی ہیں؟